Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. खुदावंद यसु अल मसीह के अलकादर जलाली मुकद्दस खूबसूरत और नहायत ही मोतबर नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि आज एक बार फिर खुदा के कलाम मुकद्दस की लाजवाल भेदों को लेकर और उन अनमोल मोतियों को जो खुदा के कलाम के अंदर मौजूद हैं हमारी भलाई और नजात के लिए, उन पैगामात को लेकर आज फिर दानियल की किताब के तफसीरी सिलसिले की उसी कड़ी को जो गुज़श्ता से पेवस्ता है, जो हमने पिछला सिलसिला शुरू किया हुआ है, उसी सिलसिले की ये अगली कड़ी है। गोया आज हमारा जो सेशन है ये 11वां सेशन है। पिछले 10 सेशंस बहुत खूबसूरती से हमारे गुजर चुके हैं और उन सेशंस के अंदर हमने खुदा के कलाम मुकद्दस में से लास्ट जो 4 सेशंस थे या 4 जो हमारे लेक्चर्स थे वो ख्वाजा सराओं की बाबत थे, ट्रांसजेंडर्स की बाबत थे, हिजड़ों और खुसरों की बाबत थे। लेकिन आज हम उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खुदा के कलाम मुकद्दस की तहकीक को तफ्तीश करेंगे। मैं चाहूँगा इससे पहले कि मैं बाइबल मुकद्दस को खोलूं और आज के सेशन का आगाज करूं, आपसे फिर वही गुजारिश है कि आप इस पेज को शेयर करें और अगर आज तक आपने इस पेज को फॉलो नहीं किया तो पहले तो इसको लाइक के जो इसका बटन है उसको दबाएं, फिर इसके साथ साथ फॉलो के बटन को जो है वो दबाएं, ताकि जैसे हम लाइव आप सबों के लिए खुदा के पैगामात को लेकर आए तो आप उसी वक्त आपको वो पैगामात महसूल हो सके। तो मैं आपसे आज़राए करम गुजारिश करूंगा कि ये दोनों बटन्स जो हैं फेसबुक के, स्पेशली मैं बात कर रहा हूँ फेसबुक की, और इन दोनों बटन्स को, लाइक के बटन को और फॉलो के बटन को, दोनों को दबाइए ताकि आपको हमारे वीडियोस जो है वो बार वक्त मिले। और इसके साथ साथ मैं जो दूसरी बात करना चाहूँगा, बहुत से मुझे फ़ोन महसूल हो रहे हैं कि हम जो है वो YouTube पर लाइव क्यों नहीं है। तो YouTube पर मैंने आपको पहले बता दिया और कल भी मैंने बताया, हम पिछले 2-3 दिनों से लाइव नहीं YouTube पर जा पा रहे क्योंकि कुछ प्रॉब्लम YouTube के लिए हमें बनी हुई है। तो उम्मीद है कि ये प्रॉब्लम जो है अगले चंद दिनों के अंदर हल हो जाएगी और हम दोबारा YouTube चैनल को भी यूज़ कर लेंगे। लेकिन जब तक ये चैनल नहीं हम इस पर लाइव आ रहे तो आपसे मैं गुजारिश करूंगा, इसके ऊपर हम अपलोडिंग का सिलसिला आज से स्टार्ट कर रहे हैं। जो हमारे मैसेजेस हैं हम उन्हें अपलोड करेंगे और फिर इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूं कि इस YouTube चैनल के पेज को भी आप जो है अभी सब्सक्राइब करें। अगर आज तक आपने नहीं किया तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि हमारा YouTube चैनल जो है उसे सब्सक्राइब करें और फिर उसके साथ साथ जो उसके साथ एक छोटा सा बेल का आइकॉन बना हुआ है, बेल का एक निशान है, उस निशान को दबाएं ताकि जैसे हम लाइव सिलसिला शुरू करें तो आप हमारे लाइव वीडियोस जो है वो ले सके। सो ये 2 इंस्ट्रक्शन थी जो मैं आपको बताना चाहता था। तीसरी बात, इससे पहले कि मैं इस पैगाम को शुरू करूं और आज की टीचिंग का आगाज किया जाए, तीसरी बात ये है कि मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, कई मर्तबा हम फीडबैक जो है वो नहीं देते, तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप अपना फीडबैक जरूर हमें दें। आप अब तक हमने 10 सेशंस कर चुके हैं, 11वां सेशन चल रहा है। तो ये 10 सेशंस के अंदर क्या आपने सीखा, क्या इसका फीडबैक, और स्पेशली ख्वाजा सराओं की बाबत जो 4 सेशन हमारे हुए हैं, इन पर अगर आप हमें फीडबैक देंगे तो हम आपके लिए नहायत ही ममनून होंगे कि हमें आपका पता चलेगा, हमें पता चलेगा कि हम किस तरीके से अपनी टीचिंग की इस्लाह कर सकेंगे और कैसे इसे बेहतर बना सकेंगे। इफ़ यू हैव एनी पॉजिटिव थॉट you can share it, and if you have any negative and if you want to criticize, so you can criticize us. आप उसके ऊपर क्रिटिकली भी हमें तनकीद बराए इस्लाह के लिए आप हमारे साथ राबिता कर सकते हैं। हमारी तनकीद हम इस पर तनकीद भी आप कर सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ हमें सलाह के मशवरे भी आप दे सकते हैं। तो मैं आपसे अज़राए करम नहायत अदब से गुजारिश करूंगा
कि मेहरबानी करके हमारा साथ दीजिए, और आपके लिए मैं दिन रात पढ़ता हूँ, मेहनत करता हूँ, और इस मेहनत को मैं आप तक पहुंचाता हूं ताकि आप इन पैगामात से मुस्तफीद हो सके। तो मैं आपके फीडबैक का मुंतज़िर रहूंगा। बहुत से लोगों ने मुझे फीडबैक देना शुरू कर दिया है। इंडिया से बहुत हैवी फीडबैक जो है हमें महसूल हो रहा है। बहुत से लोग हमें इंडिया से फीडबैक दे रहे हैं। तो मैं इंडिया से भी जितने लोग हैं उससे मुझे सुन रहे हैं, पाकिस्तान से जितने लोग सुन रहे हैं, हमारे चर्च के पासबान हैं, स्टूडेंट्स हैं, चर्च है, कलीसिया है, जो भी आप हैं, जहां जैसे भी आपका ताल्लुक है, आप किस शहर के अंदर हैं, किस कंट्री के अंदर हैं, किस सिटी के अंदर हैं, सो प्लीज मैं आपसे गुजारिश करूंगा इसका फीडबैक हमें जरूर दें। और फीडबैक के लिए मैंने आपको बताया, आप बिल्कुल अपने दिमाग को फ्री करें। अगर आपके पास पॉजिटिव थॉट है, इसके ऊपर आप कमेंट करना चाहते हैं पॉजिटिव थॉट, प्लीज हमें लिखें। अगर नेगेटिव है तो प्लीज वो भी लिखें, और अगर कोई कमियां हैं तो वो भी लिखें, बताएं हमें, और फिर इसके लिए इस्लाह भी हमारी करें। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा, ये जो कुछ मैंने आपसे कहा, ये मेहरबानी करके एक वीडियो बनाएं, एक छोटा सा वीडियो बनाएं, और उसको व्हाट्सएप के जरिए से हम तक पहुंचाएं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा इस पर वीडियो एक बनाएं अपने घर के अंदर बैठ के, और छोटा सा वीडियो के अंदर ये सारी चीजें डिस्कस करके प्लीज हमें पहुंचाएं, ताकि हम और ज्यादा आपकी जो है स्पिरिचुअली मदद कर सके, और जो नॉलेज है वो आप तक ट्रांसफर कर सके, और खुदा के कलाम की तहकीक कर सके। और इसके साथ साथ मैं आपसे ये भी कहता चला जाऊं, जितने लोगों ने नया ज्वाइन किया, बहुत से लोगों ने ज्वाइन कर लिया है, सो अगर आप अभी फर्स्ट टाइम आए हैं और आप अपना नाम बताना चाहते हैं, आप किस जगह से हैं और कहां से हैं, तो प्लीज हमारे कमेंट बॉक्स के अंदर इन बातों को लिखते जाएं कि आप अपना नाम और अपना कंट्री और अपना सिटी जो है जरूर लिखें, ताकि हम आपके साथ खुदावंद के कलाम को और बांटते जाएं और बरकत हासिल करें। वक्त आ चुका है कि हम खुदा के कलाम को पेश करें, लेकिन एक और बात आपसे करना चाहता हूं। कल हम 3 बजे कनाडा के टाइम के मुताबिक रात 3 बजे दोपहर 3 बजे हम एक ग्लोबल प्रेयर मीटिंग करने जा रहे हैं। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप उस प्रेयर मीटिंग में पर्सनल शामिल होना चाहते हैं, 1 घंटे का सेशन होगा, और हम पूरी दुनिया के अंदर से खादमों को हमने इनवाइट किया, और उस प्रेयर मीटिंग को मैं लीड करूंगा, और पूरी दुनिया के अंदर से खादम होंगे, और बाकी जो अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट लेकर आएंगे हम उनके लिए भी दुआ करेंगे। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आपकी कोई दुआ या दरख्वास्त है और आप डायरेक्टली हमारे साथ उस प्रेयर सेशन में शामिल होना चाहते हैं, तो 1 घंटा आप अपनी जिंदगी के अंदर से निकालिए। कल जुमेरात का दिन है, और जो टाइम है वो है दोपहर 3 बजे कनाडा के टाइम के मुताबिक, और जो पाकिस्तान का टाइम बनता है वो मिडनाइट है, रात ऑलमोस्ट 12 बजे होंगे, और जो इंडिया का टाइम है वो 12:30 तकरीबन होंगे। तो ये रात का टाइम होगा। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप हमारे साथ ज्वाइन करना चाहते हैं, तो हम जूम के जरिए से ये मीटिंग करेंगे। इस सॉफ्टवेयर को आप जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं, जूम सॉफ्टवेयर को। हमारी फेसबुक पर उसकी सारी डिटेल है, हमारी फेसबुक पर उसका पासवर्ड भी लिखा हुआ है, और उसके पासवर्ड के साथ साथ उसका लॉगिन करने के लिए भी हमने वो इश्तिहार दे दिया है। तो आप हमारे साथ फेसबुक के जरिए से उस सारी इंफॉर्मेशन को ले सकते हैं। और अगर आपको मजीद चाहिए तो मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मेरा नंबर आप नोट कर सकते हैं, +92 300 4179633 पर आप मुझे फोन कर सकते हैं, और आप इस इंफॉर्मेशन को ले सकते हैं। और फिर इसी तरह आप दूसरा नंबर हमारा है +1 365 778 8082 पर भी आप हमारे साथ राबिता कर सकते हैं, ताकि हम आपको वो सारा डाटा और वो सारा मटेरियल जो है वो पहुंचा सके, और आप उससे मुस्तफीद हो सके। तो ये चंद बातें थी जो मैं आपसे करना चाहता था, खास बातें थी, इसलिए थोड़ा आपका टाइम लिया। सो सॉरी अगर ज्यादा आपका मैंने टाइम ले लिया है, क्योंकि मुझे पता है बहुत से लोग पाकिस्तान के अंदर पैकेज करवा के बैठे होते हैं, और वो पैकेज भी जल्दी खत्म हो जाता है। लेकिन मैं ईमान रखता हूं कि आपके वाईफाई का पैकेज नहीं खत्म होगा, और आप खुदा के कलाम को सुनने के लिए तैयार हैं। सो ये चंद बातें थी जो मैंने आपसे करनी थी, और मैं उम्मीद करता हूं कि आप अपना फीडबैक भी जल्दी हमें देंगे। आप पाकिस्तान के अंदर किसी भी जगह पर है, प्लीज अपना फीडबैक रिकॉर्ड करके, वीडियो रिकॉर्डिंग करके प्लीज हमें भेजिए। मैं फिर आपसे गुजारिश करूंगा ताकि हमें पता चले कि हम कर क्या रहे हैं और कैसा हमें करना चाहिए, और आप किस तरह चाहते हैं कि हम और आपको एजुकेट कर सके। सो आइए
سو آئیے بائبل مقدس کھولیں گے اور بائبل مقدس میں سے آج کا جو حوالہ ہے وہ دانیل کی کتاب کا مطالعہ ہم شروع کر رہے ہیں. سو دانیل کی کتاب کا یہ تفسیری مطالعہ ہے. سو میں یوں کہوں گا کہ ہم دانیل کی آیت با آیت کومنٹری پر ہی بات کر رہے ہیں. اس کے ان آیات کریمہ کے سیاق و سباق کے اندر جاتے ہیں, ان کے کانٹیکسچولی ہم اس کو سیکھتے ہیں. اور آئیے بائبل مقدس کا مطالعہ شروع کریں گے دانیل کی کتاب اور اس کا پہلا باب اور اس کی پہلی آیت سے. The book of Daniel chapter 1 اور ورس فرسٹ سے میں آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا. کتاب مقدس میں یوں لکھا ہے, شاہ یہودا یہویقیم کی سلطنت کے 3 سال میں شاہ بابل نبوکدنضر نے یروشلم پر چڑھائی کر کے اس کا محاصرہ کیا, اور خداوند نے شاہ یہودا یہویقیم کو اور خدا کے گھر کے بعض ظروف کو اس کے حوالے کر دیا, اور وہ ان کو سنعار کی سرزمین میں اپنے بت خانہ میں لے گیا. چنانچہ اس نے ظروف کو اپنے بت خانہ کے خزانہ میں داخل کیا, اور بادشاہ نے اپنے خواجہ سراؤں کے سردار اسپنسر کو حکم کیا کہ بنی اسرائیل میں سے اور بادشاہ کی نسل میں سے شرفا میں سے لوگوں کو حاضر کرے. وہ بے عیب جوان بلکہ خوبصورت اور حکمت میں ماہر اور ہر طرح سے دانشور اور صاحب علم ہوں, جن میں یہ لیاقت ہو کہ شاہی قصر میں کھڑے رہیں اور ان کو کسدیوں کے علم اور ان کی زبان کی تعلیم دیں. اور بادشاہ نے ان کے لیے شاہی خوراک میں سے اپنے پینے کی مے میں سے روزانہ وظیفہ مقرر کیا, تاکہ 3 سال تک ان کی پرورش ہو, تاکہ اس کے بعد وہ بادشاہ کے حضور کھڑے ہو سکیں. کتاب مقدس کا پڑھا, سنا, سمجھا اور قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت کا سبب ہو. آمین. دانیل کی کتاب کا یہ جو حصہ میں نے آپ سبوں کے لیے پڑھا, اور آپ نے نہایت ادب اور احترام کے ساتھ اس کو سماعت فرمایا. دانیل کی کتاب کا جب ہم نے یہ تفسیری مطالعہ شروع کیا ہوا ہے, تو اس مطالعہ کے اندر آج ہم بات کرنے والے ہیں خوراک کے اوپر. دانیل کو کتاب مقدس کے اندر لکھا ہے کہ خوراک پیش کی گئی جب یہ محل کے اندر آئے, اور محل کے اندر خواجہ سراؤں کے سردار اسپنسر نے ان سے کہا کہ خوراک جو ہے شاہی خوراک وہ آپ نے کھانی ہے, اور یہ سلسلہ 3 سال تک جاری رہنا ہے, اور جس کے اندر آپ کو بادشاہ کے دسترخوان سے, بادشاہ کے ڈائننگ ٹیبل کے اوپر سے جو اچھی مے ہے, سب سے نایاب اور سب سے اچھی مے جو ہے وہ آپ کو دی جائے گی, اور اچھے سے اچھا شاہی کھانا آپ کو دیا جائے گا. یاد ہو آپ کو کہ میں نے ایک لیکچر کے اندر جو ہسٹوریکل لیکچر تھا اس میں ایک بات بتائی تھی کہ جب ان کو قید کر کے لایا گیا تو یہ قیدیوں کا کھانا نہیں ہے, قیدیوں کا کھانا روکھا سوکھا ہوتا ہے, اور جو گورنمنٹ انہیں دیتی ہے انہی پر قیدی گزارا کرتے ہیں. یہ کھانا جو ہے یہ شاہی کھانا ہے, یہ کھانا جو ہے یہ بڑا اتم درجے کا کھانا ہے, اور میں یوں کہوں گا جو الیٹ کلاس کھانا کھاتی ہے وہ کھانا ہے. سو یہ الیٹ کلاس کا کھانا ہے, بڑے لوگوں کا کھانا ہے اور بڑا کھانا ہے. دوسرے لفظوں میں یوں کہوں گا لگژری فوڈ ہے, اور اس فوڈ کو آفر کیا گیا دانیل کو, حنانیل کو, میسائیل کو اور عزریا کو. یہ چاروں جوانوں کو یہ فوڈ آفر کیا گیا, اور جب یہ فوڈ آفر کیا گیا تو پہلی بات یہ ہے جو بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہاں پر کلچرل کانٹرڈکشن ہے. اب یہ میں کلچرل کانٹرڈکشن کی بات کر رہا ہوں تو جوش کلچر انٹائرلی ڈفرنٹ ہے اور بیبلونین کلچر انٹائرلی ڈفرنٹ ہے. سو دونوں کلچرز کے اندر ایک بہت بڑی کشمکش ہے, یا میں یوں کہوں گا کانٹروڈکشن پائی جاتی ہے, کانٹروورسی پائی جاتی ہے ان دونوں کلچرز کے اندر. یہ جو کلچر ہے جو جوڈائزم کا کلچر ہے یا جیروشلم کا کلچر ہے, پیلسٹائن کا کلچر ہے, یہ ٹوٹل ڈیفرنٹ ہے.
اور اس کے اندر جو باسی ہیں, جو بسنے والے ہیں, جو لوگ ہیں, وہ ٹوٹل ڈیفرنٹ ہے. اور ان کے کلچر کے اندر وہ کلچر جو ہے, جو دانییل کا کلچر ہے, یا حنانیل, میسائیل, عزریا اور یہ کلچر جو ان کا ہے, وہ ہے گاڈلی کلچر, وہ ہے بیبلیکل کلچر, وہ ایسا کلچر ہے جس کی بنیاد بائبل مقدس پر رکھی گئی ہے. جب بائبل مقدس پر یہ بنیاد رکھی گئی ہے, تو بائبل مقدس کے اندر جو ان کا پہناوا ہے, جو ان کا کھانا پینا, اٹھنا بیٹھنا, چلنا پھرنا, رہن سہن, تہذیب, ثقافت, سب کچھ جو ہے یہ ٹوٹل ڈیفرنٹ ہے. لیکن جب وہ تقریباً 12 سے 1500 کلومیٹر کا سفر طے کر کے یروشلم سے عراق کے اندر بابل کے اندر جاتے ہیں, تو وہاں پر تو کلچر ہی ڈیفرنٹ ہے, وہاں پر تو ٹوٹل چیزیں ہی ڈیفرنٹ ہے. یہاں جو ہے, یہاں بدی یہاں بھی ہے, یروشلم کے اندر بھی بدی ہے, یروشلم کے اندر بھی بدکاری ہے, یروشلم کے اندر بھی آئیڈل ورشپنگ ہے, یروشلم کے اندر بھی شراب نوشی ہے, یروشلم کے اندر بھی ناپاک کھانے ہیں, سب کچھ ہے. لیکن یہاں تھوڑا خوف ہے. یہاں لوگ کرتے ہیں لیکن ہڈن کرتے ہیں. یہاں لوگ کر رہے ہیں, بیبلونین کے اندر لوگ جو کچھ کر رہے ہیں اوپنلی کر رہے ہیں, کیونکہ یہاں کا کلچر جو ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ اور آزاد کلچر ہے. اور اس کلچر کے اندر پنشمنٹ نہیں ہے. یہاں اگر آپ کچھ کام کر رہے ہیں تو جوڈائزم کی جو عدالتیں ہیں یا جوڈائزم کے جو کورٹ ہیں وہ آپ کو پنش کریں گے, اور جو اس کو پولیٹیکلی بھی پنشمنٹ آپ کو ملے گی اور ریلیجس بھی پنشمنٹ آپ کو ملے گی. اور یہ لا بریکنگ چیزیں ہیں اس کلچر کے اندر, جوڈائزم کے کلچر کے اندر یا یروشلم کے کلچر کے اندر. لیکن اس کے بعد جب یہ ساری نیشن کا ایک بڑا حصہ مائگریٹ کر لیتا ہے اور اسیر ہو جاتا ہے, کیپٹیوٹی کے اندر آ جاتا ہے, اسیر بن کے آ جاتا ہے, اور اس زمانے کے اندر تو کلچر ڈیفرنٹ ہے. اور کیا کلچر ہے ان کا؟ اگر آپ بائبل مقدس کا مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ جو عراق کے اندر لوگ تھے, پہلی بات آئیڈل ورشپنگ جو ہے پبلکلی ہے, اوپنلی ہے. اور ان کے اندر جو آئیڈل ورشپ ہے, آئیڈل ورشپ جو ہے یہ جو ہے گورنمنٹ لیول پہ کی جا رہی ہے. اور جو حکومت ہے, حکومت کے نمائندگان جو ہے وہ اس رسومات کو انجام دیتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکلی اور ریلیجسلی دونوں جو بڑی سپر پاورز ہے نا ملک کی, وہ دونوں مل کر آئیڈل ورشپنگ کرتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جس زمانے کے اندر دانیل نبی, حنانیل, میسائیل اور عزریا اور بنی اسرائیل کے بڑا گروہ جو ہے, جن میں شہزادے ہیں, شہزادیاں ہیں, انبیاء ہیں اور انبیاء زادے ہیں, اور انبیاء زادوں کی اہلیات, بیویاں ہیں, وائفز ہیں ان کی نبیوں کی, تو یہ سارے کے سارے اس کلچر کے اندر جب گئے تو آئیڈل ورشپنگ چاروں اطراف ہے اور پبلکلی ہے, گلیوں کے اندر, بازاروں کے اندر, موڑوں کے اندر, ہر طرف جو ہے وہ صدائیں جو ہے وہ بت پرستی کی نظر آ رہی ہیں, سر جھکائے جا رہے ہیں, سجدے کیے جا رہے ہیں, منتیں مرادیں. اور پھر میں نے ماضی میں کچھ لیکچرز کے اندر میں نے اشارات بھی دیے اور ان کے اندر میں نے بتایا بھی کہ وہاں پروسٹیٹیوشن جو ہے وہ ریلیجس کا ایک حصہ ہے. جہاں پروسٹیٹیوشن ریلیجس کا حصہ ہوگا, مذہب کا حصہ ہوگا, تو وہاں زناہکاری, حرام کاری تو عام ہے. جو گلیوں بازاروں کے اندر برہنہ خواتین جو ہیں یا ننگی عورتیں جو ہیں وہ گھوم سکتی ہیں. طوائف خانے جو ہیں وہ گھروں کے اندر تو دور کی بات ہے, مندروں کے اندر جہاں پر مارڈوک دیوتا کی, جہاں پر نبو دیوتا کی پرستش کی جاتی ہے, دعائیں جنہاں مانگی جاتی ہیں, وہاں پر یہ پروسٹیٹیوشن ریلیجسلی جو ہے وہ جائز قرار دی گئی ہے. جہاں یہ عالم ہوگا, جس کلچر کے اندر یہ عالم ہوگا, برہنہ خواتین, پروسٹیٹیوشن عام, ریلیجس کا حصہ, خوراک جو ہے اس کے اوپر کوئی پابندی نہیں, وٹ ایور یو وانٹ ٹو ایٹ یو کین ایٹ. جو کچھ آپ کھانا چاہتے ہیں, جس طرح کا آپ کھانا چاہتے ہیں, اس پر کسی قسم کی کوئی پابندی عائد نہیں ہے.
सो इस कल्चर के अंदर जब ये लोग जाते हैं, हननिएल, मिसाइल, अजरियल, दानियल और उमरा और शुरफा और अंबियाजादियां और अंबियाजादे जब जाते हैं तो टोटल कल्चर डिफरेंट मिलता है इन्हें। और दानियल नबी को कैद के अंदर, जेल खाना के अंदर नहीं रखा गया, और ये जो चारों अशखास है इनको भी जेलों के अंदर नहीं रखा गया, इन्हें फुल लिबर्टी मिली है, फुल आजादी। और आजादी क्या है? ये नौजवान जो है इनकी उम्रें जो है गालिबन 18 साल से कम है, ये 18 साल से ज्यादा नहीं है, और इन्होंने अभी अभी हाई स्कूल जो है वो अपना कंप्लीट किया है। जब ये यरूशलेम के अंदर से आए हैं तो यरूशलेम के अंदर से इन्होंने आला तालीम हासिल की है, क्योंकि बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि जब ख्वाजा सराओं के सरदार स्पेंसर को हुक्म दिया तो नबूकदनेस्सर ने हुक्म क्या दिया था, जरा उस हुक्म को समाअत फरमाई। उन्होंने कहा 7 क्वालिटीज जिनके अंदर होंगी उनको तुमने लेना है। पहली क्वालिटी उसके अंदर यह होनी चाहिए कि वो बेऐब हो, दूसरी क्वालिटी वो खूबसूरत हो, तीसरी क्वालिटी वो हिकमत में माहिर हो, चौथी क्वालिटी वो दानिश्वर हो, पांचवी क्वालिटी वो साहिब इल्म हो, और छठी क्वालिटी यह है कि उन्हें बादशाह के हजूर में खड़े होने के लायक हो, और आखिरी क्वालिटी जो है वह यंग होने चाहिए। तो इसका मतलब है कि ये 7 क्वालिटीज जो है ये इन 4 अशखास के अंदर पाई गई, और इन चारों अशखास को, इन चारों लोगों को मुकम्मल इंडिपेंडेंटली कहा गया कि नाउ यू कैन गो टू यूनिवर्सिटी, यू ज्वाइन आवर यूनिवर्सिटी। सो बेबीलोनियन यूनिवर्सिटीज के ये चारों स्टूडेंट हैं, फुल इंडिपेंडेंट, मुकम्मल आजादी, खाने की मुकम्मल आजादी, पीने की मुकम्मल आजादी, रहने की मुकम्मल आजादी, अच्छा लिबास, अच्छी खुराक, अच्छी एजुकेशन। गोया कि इन्हें मुकम्मल तौर पर आजाद करार दे दिया गया कि आप इतने आजाद हैं कि आप बेबीलोनियन यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट आप बन गए हैं। क्यों? आपको 3 ईयर डिग्री मिलनी है, और ये 3 ईयर डिग्री है क्या? आपको उसके अंदर लैंग्वेज हमने सिखानी है। 3 सालों के अंदर बेबीलोनियन लैंग्वेज जो है, कलेडियन लैंग्वेज जो है, अकादमी जुबान जो है, इसे आपने सीखना है। फिर आपको नजूम का इल्म, एस्ट्रोलॉजी हमने आपको सिखानी है, न्यूमरोलॉजी आपको सिखानी है। तो आगे चलकर हम एक और सेशन के अंदर बताऊंगा मैं कि न्यूमरोलॉजी जो है वो कैसे सीखी इन चारों अशखास ने, और फिर एस्ट्रोलॉजी इन्होंने कैसे सीखी, फिर इन्होंने लैंग्वेजेस कैसे सीखी, और फिर इन्होंने मैथमेटिकली कैसे, इन्होंने मैथ के जो नए नए फार्मूलेज है, जो आज मैथ के फार्मूला इस्तेमाल किया जाता है, अलजबरा जो आज का आप जो अलजबरा कर रहे हैं, अलजबरा का मुजद्दबी जो है ना, जिन लोगों ने आजाद किया है, जिन लोगों ने अलजबरे को तैयार किया, और फिर बहुत से फार्मूले जो हैं मैथ के, वो सारे के सारे इन नौजवानों ने बनाया। मैं अगले सेशन में इन पर से भी पर्दा उठाऊंगा कि आज की जो मॉडर्न एजुकेशन है, जिनको हम मॉडर्न एजुकेशन कहते हैं, जिसके लिए इंसान पागल हुआ है कि ये फला मैथ है, ये फला मैथ है, इस सारे मैथ का जो सोर्स है ना, ये सारा अकाउंटेंसी का भी सोर्स जो था ना, अकाउंट्स का, अकाउंटेंसी का, ये सारे का सारा बनाने वाले यही थे, क्योंकि इन्होंने बैचलर डिग्री हासिल की और खुदा का हाथ इन पर था। जो बात मैं कर रहा था, दोनों कल्चर्स की कंट्रोवर्सी की और कॉन्ट्रडिक्शंस की बात कर रहा था। यहां कल्चर फर्क, यहां कल्चर फर्क। अब एक कल्चर से जब बंदा उठ के दूसरे कल्चर के अंदर आएगा तब प्रॉब्लम होती है, और इंसान कंफ्यूज हो जाता है। इंसान के अंदर कंफ्यूजन उस वक्त आती है जब वो कल्चर अडॉप्ट करने के चक्रों में होता है, या अपने कल्चर को भूलने के चक्रों में होता है। तब मैंने कंट्रोवर्सी का जो लफ्ज इस्तेमाल किया ना, ये बड़ा गहरा लफ्ज है, कंट्रोवर्सी। और ये कंट्रोवर्सी जो है ये इंसान के यहां है, जो बज़ाहिर एक्सप्रेस नहीं करता, जो बज़ाहिर उसे बताता नहीं है,
لیکن اندر ہی اندر وہ کڑتا ہے اور ان دونوں کے اندر اس کنٹروورسی کے اندر کنفیوز ہو جاتا ہے. اب جو بیبلونین کلچر ہے یہ ایک کلچر نہیں ہے، یاد رہے. میں پھر آپ کو بتاؤں، بیبلونین culture, it's not a one culture, it's not a single culture, it's not a rooted from Babylon. یہ ڈفرنٹ کلچرز کا مکسچر بن گیا ہے. اب پھر سن لیجئے، اور اس کو بیبلونین کلچر کو آپ ملٹی کلچر بھی کہہ سکیں گے. مثال کے طور پر آج آپ دیکھ سکتے ہیں امریکہ کے اندر ملٹی کلچر ہے، کینیڈا کے اندر ملٹی کلچر ہے، یورپ کے اندر ملٹی کلچر لوگ ہیں. اب جو کلچر ہے یہ ایک دوسرے کے اندر مرج ہو رہا ہے، یا مرج نہ بھی ہو تو ڈفرنٹ کلچرز ہیں، اور ڈفرنٹ کلچرز کے لوگ ایک ہی کنٹری کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، ڈفرنٹ کنٹریز کے اندر. اور جو کینیڈا کا روٹ کلچر ہے، یا میں یوں کہوں گا جو اوریجنل کلچر ہے، کینیڈین اوریجنل کلچر، وہ آپ کو خال خال نظر آئے گا. اور ہم کئی مرتبہ یہ کہتے ہیں ہم نے کینیڈین کلچر اڈاپٹ کیا ہوا ہے، یا کینیڈا کا کلچر ہے، یہ امریکن کلچر ہے، یہ یورپین کلچر ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ سراسر مس انڈرسٹینڈنگ اور کنفیوژن اور الوژن ہے. کیوں؟ جو بنیادی کلچر ہے نا وہ تو نظر نہیں آپ کو آئے گا، وہ نظر نہیں آئے گا آپ کو، اور آئے گا تو خال خال یا تھوڑا نظر آئے گا آپ کو. تو کلچر ایک دوسرے کے اندر مرج ہو رہے ہیں، حاوی ہو رہے ہیں. ہر قوم کا اپنا کلچر، ہر قبیلے کا اپنا کلچر، ہر امت کا اپنا کلچر. اب ہم بات کر لیتے ہیں کینیڈا ہی کی بات کر لیتے ہیں. کینیڈا کے اندر کتنی نیشن ہے؟ Praise the Lord. Hallelujah. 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 Oh Rabba Shanta Zikara Rabba Para Para. کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر تھوڑی دیر کے لیے اس ٹرانسمیشن کے اندر پرابلم آئی ہے، لیکن امید ہے اگر آپ اس ٹرانسمیشن کو دیکھ رہے ہیں تو ہیلو آپ کر سکتے ہیں، لکھ سکتے ہیں کہ ٹرانسمیشن چل رہی ہے، کیونکہ مجھے میری اسکرین کے اوپر تھوڑا سا پرابلم مجھے نظر آ رہا ہے. تو اگر آپ کو یہ ٹرانسمیشن کے اندر کوئی پرابلم نظر نہیں آ رہی تو پلیز تھوڑا لکھ دیں تاکہ میں جان سکوں کہ ٹرانسمیشن جو ہے وہ چل رہی ہے. ٹھیک، تو میں بتا رہا تھا آپ کو، اگر آپ تھوڑا بتا دیں. میں عرض کر رہا تھا جو کینیڈا کا کلچر ہے، سو کینیڈا کے کلچر کو میں اگزامپل کے طور پر پیش کر رہا ہوں، یا یو ایس اے کے کلچر کو اگزامپل کے طور پر پیش کر رہا ہوں. اگر آپ اس کا ہسٹوریکلی اس کو آپ دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ ہسٹوریکلی آپ کو نظر آئے گا کہ یہ ہو کیا رہا ہے. آپ دیکھ سکیں گے ماضی کے اندر جا کر کہ کلچر ڈفرنٹ ہے. سٹارٹ کلچر فرق تھا، آہستہ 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 کلچرز ڈفرنٹ ہوتے گئے، اور اب ہر قوم کا اپنا کلچر، ہر قبیلے کا اپنا کلچر، ہر مذہب کا اپنا کلچر، کیونکہ ملٹی کلچر دنیا ہو چکی ہے اب. اور یہ جو دنیا ملٹی کلچر ہو رہی ہے نا، یہ صرف میں ایک کنٹری کی بات نہیں کر رہا، یا میں ایک بر اعظم کی بات نہیں کر رہا، میں ایک کانٹیننٹ کی بات نہیں کر رہا، میں پوری دنیا کی بات کر رہا ہوں. میں تمام بر اعظموں کی بات کر رہا ہوں، میں تمام دنیا کی بات کر رہا ہوں. کیونکہ کئی نیرو مائنڈڈ لوگ جو ہے نا، میں یوں کہوں گا کہ شاید یہ تھوڑا سخت لفظ میں نے بول دیا ہے کہ کیا، یا میں یوں کہوں گا اس کو اور میں سادہ کروں گا، جن کا نالج محدود ہے کئی مرتبہ وہ اس کو مائنڈ کر جاتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے. یہ پوری دنیا کی میں بات کر رہا ہوں. پوری دنیا آج ملٹی کلچر کے اندر پھنسی ہوئی ہے، اور انہیں پتا نہیں ہے کہ ہماری کنٹری کا، ہمارے مذہب کا، ہماری تہذیب کا، ہماری ثقافت کا اوریجن چیز ہے کیا. سو آج ہم بات کرنے والے ہیں خدا کے کلام مقدس میں سے، اور ان کلچرل کانٹرڈکشنز،
कल्चरल कंट्रोवर्सी हुई कैसे, आइए बाइबल मुकद्दस में से जानेंगे। इन चारों नौजवानों को जब आजादी मिली, कैद के अंदर से निकले, जेलों के अंदर से निकाले गए और इनका इंतखाब किया गया, इन्हें मुंतखब किया गया, दे ऑल आर चोजन वन, इन्हें चूज करके अलग किया गया। जब अलग हो गए तो इनके जो पहला काम दिया गया बिफोर दे गो टू यूनिवर्सिटीज, तो पहला काम इन्हें जो दिया गया वो टेस्ट था इनका फूड का। तो क्या ये फूड जो इन्हें दिया गया, इन्होंने पहली मर्तबा ही इनकार कर दिया कि बादशाह के जो मुलाजिम थे, जिसका नाम स्पेंसर था, जो ख्वाजा सरा था, उसके सामने इन्होंने इनकार कर दिया। और इनकार क्या किया कि जनाब हम ये खुराक नहीं खाएंगे। जी क्यों नहीं खुराक खाएंगे? उसकी वजह यह है, क्यों? बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि उन्होंने क्या किया, और बादशाह ने उनके लिए शाही खुराक मुहैया की, रॉयल फूड। अब रॉयल फूड जो है ये तो किस्मत वालों को मिलता है, और हर बंदा यही चाहता है, हर बंदा ये चाहता है कि मैं रसाई हासिल कर सकूं रॉयल फूड तक। हर बंदे की ये ख्वाहिश है, हर बंदे की ये तमन्ना है, ये जुस्तजू है कि मैं रॉयल फूड तक रसाई हासिल कर सकूं, मैं बादशाह के कसर तक, बादशाह के महल तक जा सकूं और वहां से इस खुराक को हासिल कर सकूं। और ये तो वहां पर पहुंचे हुए हैं, लेकिन इन्होंने कहा कि हम ये खुराक नहीं खाएंगे। क्यों? आगे बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, हम वजह क्या बताई? वजह ये बताई, 8वीं आयत के अंदर लिखा है, लेकिन दानियल ने अपने दिल में इरादा किया कि अपने आप को शाही खुराक से और उसकी मै से जो वो पीता था नापाक ना करे, इसलिए कि उसने ख्वाजा सराओं के सरदार से दरखास्त की। इसका मतलब है कि शाही खुराक जो है, इसको मैं सादा लफ्जों में यूं कहूंगा, अनक्लीन फूड है। ये जो फूड है ये अनक्लीन है, ये नापाक है, ये नाजिस फूड है। अब इस खुराक के अंदर गो ये मेंशन नहीं है। खुराक यहां पर अगर आप बाइबल मुकद्दस का मुताला करें तो जो खुराक है ना, वो यहां मेंशन नहीं है कि खुराक है क्या। शाही खुराक लिखा है, रॉयल फूड लिखा है, लेकिन मेंशन नहीं है, इसकी डिस्क्रिप्शन नहीं है कि इस फूड के अंदर क्या क्या चीजें शामिल हैं। पहली बात। दूसरी बात, इस फूड के अंदर जो नुमाया चीज हमें नजर आती है वो है वाइन। आज मैं दो तीन चीजों से पर्दा उठाऊंगा, वो है वाइन। अब वाइन और रॉयल फूड, ये दो चीजें हमें नजर आती हैं। अब दानियल ने इन दोनों को, वाइन को भी और रॉयल फूड को भी, दोनों को अनक्लीन कहा कि ये दोनों नापाक हैं। लेकिन बाइबल का मुताला करने से हमें तो कुछ और नजर आता है, लेकिन आगे चल के मैं इस पर से पर्दा उठाऊंगा थोड़ी देर तक कि बाइबल मुकद्दस कुछ फर्क कह रही है और मुकद्दस दानियल कुछ फर्क कह रहा है कि मैं ये शाही खाना जो है ये मुझे नापाक कर देगा, उसके अंदर मैं शामिल, मैं नहीं पीऊंगा। और मैं आती कहां से है? बादशाह के डाइनिंग टेबल के ऊपर से ये मैं आती है। सो मैं दो तीन चीजें आपके सामने रखूंगा। पहली बात, ये जितनी खुराक वहां से आती है, इस खुराक के अंदर जो चीजें शामिल हैं, हमें उसका वाजिया सबूत बाइबल के अंदर से मिलता है कि इसके अंदर मीट शामिल है, गोश्त शामिल है। गोश्त बताया नहीं गया, लेकिन हमें नजर आ रहा है। क्यों? बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि उसके अपोजिट, दानियल ने उसके अपोजिट यूटर्न लेकर कहा कि मैं ख्वाजा सराओं के सरदार से, स्पेंसर से कहा कि मैं मीट नहीं खाऊंगा। क्या दानियल वेजिटेरियन था? क्यों वो मीट नहीं खाएगा? इसके बरक्स दानियल और इन चारों दोस्तों ने मुतफिकुल राय होकर यूनैनिमसली कहा कि हम क्या खाएंगे? हम साग पात खाएंगे और मैं की जगह हम पानी पिएंगे। मैं की जगह पानी पिएंगे और गोश्त नहीं खाएंगे। इसका मतलब है वहां गोश्त था। क्यों? साग पात का जो तर्जमा है, ये नहीं है कि पालक, मेथी और साग, ये वो साग पात नहीं है।
ساگ پات کی اصطلاح جو ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ایسے ایسی حیدی پنجابی ہیں, میں بھی بڑا بڑا پنجابی ہوں, بون پنجابی ہوں, اور مجھے بڑا ساگ پسند ہے, مجھے میتھرے پسند ہے, میتھی پسند ہے, پالک پسند ہے, ہری سبزیاں ساری پسند ہے. میں اکثر جب ساگ کھاتا ہوں نا تو میں یہی کہتا ہوں کہ نبی پیغمبراں دی خوراک ہے, سنت ہے, کھایا کرو. مطلب یہ ساگ پات کا جو مطلب ہے نا, اس کا مطلب ہے کمپلیٹلی گرین, کمپلیٹلی ویجیٹیبلس, ناٹ گرین ویجیٹیبلس, اٹس اے ویجیٹیبلس. اس ساگ پات کے اندر نٹس بھی شامل ہیں. ساگ پات کی اصطلاح کے اندر, اس مفہوم کے اندر وہ چیزیں جو ایسی حد ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری شامل ہیں جو کھائی جا سکتی ہے, جو کہ میٹ نہ ہو. میٹ کے علاوہ ساری چیزیں جس میں نٹس شامل ہیں, جس میں زمین کے اوپر اگنے والی سبزیاں ہیں, زمین کے نیچے اگنے والی سبزیاں ہیں, جن کے اندر کوئی موزر اشیاء نہ ہو, وہ ساری کی ساری ساگ پات کے اندر شامل ہو جاتی. ساگ پات ایک اصطلاح ہے, دوسرے لفظوں میں سبزیاں کھانے کی. جیسے ہمارے پنجاب کے اندر بھی ایک اصطلاح بڑی عام پائی جاتی ہے, اور وہ پنجابی اصطلاح یہ ہے کہ بھائی سبزیاں ساگ پات ہی کھانے. ساگ پات کا مطلب ہے کہ ویجیٹیبلز وغیرہ جس کے اندر میٹ نہ ہو. اور غریب گھروں کے اندر اکثر ہوا کرتا ہے, گوشت پکانا تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے. میں نے ایکسپیرینس کیا ہوا ہے لوگوں کی زندگیوں میں, میرا ذاتی ایکسپیرینس بھی ہے اس میں. میرا ذاتی ایکسپیرینس بھی میں پھر بتا رہا ہوں, کیونکہ میرا ذاتی ایکسپیرینس بھی ہے کہ سبزیاں ایک تو سستی ہوتی ہیں, اور گوشت مہنگا ہونے کی وجہ سے لوگ گھروں کے اندر گوشت نہیں پکا سکتے تھے. سخت نہیں ہے کئی مرتبہ لوگوں کی زندگیوں کے اندر, اور آج بھی ایسا ہی حال ہے. بہت سے خاندان ہیں جنہوں نے کئی دن گوشت کا منہ نہیں دیکھتے, اور دیکھتے بھی ہیں تو پھر ہوتا کیا ہے کہ تھوڑا سا گوشت ہوتا ہے تو کوئی بوٹیاں گڑیاں ہوندیاں نے, کیا جی 10 بوٹیاں نے تو 10 چلو جی 2 تیریاں, ایک میری, ایک تیری. تو اس طرح کی یہ لائف ہے. اور لیکن دانیل کی اس طرح لائف نہیں ہے. دانیل نبی, حنانیل, میسائیل اور عزریا یہ آلریڈی گوشت خور تھے, گوشت کھاتے تھے. لیکن جب یہ اس کلچر کے اندر آئے, بیبلونین کلچر کے اندر آئے, تب انہوں نے گوشت بند کر دیا کھانا. کیوں گوشت کھانا بند کر دیا؟ اس کی ریزن یہ ہے, پہلی ریزن جو ہے وہ کیوں نہیں گوشت کھاتے تھے. آئیے بائبل مقدس کا مطالعہ کریں گے, اور اب بائبل کے گہرے بھیدوں پر سے میں پردہ اٹھاؤں گا. میں 3 باتیں صرف آج کروں گا, زیادہ نہیں کر سکوں گا کیونکہ یہ سیشن جاری رہے گا. اگلا سیشن کے اندر میں اس کو اور ڈیٹیل کروں گا, کیونکہ ٹائم کی تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ایسے گزر جاتا ہے, کوئی پتہ ہی نہیں چلتا جی. اور آپ بھی بڑے شوق اور ذوق سے دیکھتے ہیں, میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں. اور پھر آپ اس کے بعد جب شیئرنگ کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ, تھینک یو ویری مچ. تو میں آپ کو بتاؤں کہ 3 چیزیں تھیں جن کی بنا پر, پہلی چیز جو تھی, کیا یہ گوشت جو بنایا گیا ہے یہ ذبح شدہ حلال فوڈ ہے. یہ جو ٹرم ہے نا حلال فوڈ, آج تھوڑی تو دیر اس کے اوپر بھی بات میں کروں گا. حلال فوڈ ہے. سیکنڈلی, جو یہ گوشت بنایا جاتا تھا اس کو سب سے پہلے مارڈوک دیوتا, جو ان کا بڑا دیوتا تھا, اور اس کا بیٹا نبو جو ہے اس کے آگے آفر کیا جاتا تھا. پھر جا کے اس گوشت کو پریزنٹ کیا جاتا تھا بادشاہ کے سامنے اور بادشاہ کی ٹیبل کے اوپر. یہ گوشت جو ہے اس کے اندر خون شامل تھا. اب یہ حلال فوڈ جو ہے نا, یہ حلال فوڈ کی جو بات ہو رہی ہے, حلال فوڈ بیسیکلی ہے کیا چیز؟ آج آپ دیکھیں جتنی بھی دنیا ہے اس کے اندر حلال فوڈ کا چرچا ہے, اور اس حلال فوڈ کو منسوب کیا گیا ہے اہل اسلام کے ساتھ. پھر میں آپ کو بتاؤں, اور غور سے ذرا سنیے, حلال فوڈ کو منسوب کیا گیا ہے اہل اسلام کے ساتھ, اور جو اسلامی نظریاتی کونسلز ہیں یا اسلامک آئیڈیالوجی جو لوگ ہیں, یا جو اسلام کی تنظیمیں ہیں, وہ اس کے اوپر شرعی احکامات جو ہیں وہ لکھتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اوپر تفاسیر بہت سے لکھی گئی ہیں, اس کے اوپر فتوے بہت سے نکالے گئے ہیں, اور ہر ملک کے اندر اس کے اوپر لکھا جاتا ہے, اس کے اوپر تشہیر کی جاتی ہے. اور آپ دکانیں
دیکھ لیں پاکستان کے علاوہ، پاکستان سے باہر آئیں، انڈیا سے باہر آئیں، تو اگر آپ امریکہ کے اندر جاتے ہیں تو امریکہ کی دکانوں کے اوپر جو میٹ فروخت ہوتا ہے، بہت سی دکانوں کے اوپر حلال فوڈ لکھا ہے۔ گروسری سٹورز کے اندر چلے جائیں، وہاں پر آپ کو حلال فوڈ لکھا ہوا ملے گا۔ آپ دنیا کے کسی بھی خطے کے اندر چلے جائیں، یورپ کے اندر چلے جائیں، آسٹریلیا کے اندر چلے جائیں، نیوزی لینڈ کے اندر چلے جائیں، آپ چلے جائیں کینیڈا کے اندر آ جائیں، یورپ کے اندر آ جائیں، نارتھ امریکہ کے اندر چلے جائیں، دنیا کے کسی بھی ملک بڑے کے اندر آپ چلے جائیں، افریقہ کے اندر، ساؤتھ افریقہ کے اندر چلے جائیں، آپ کو حلال فوڈ کا تذکرہ ملے گا۔ اور آپ کو ہر پیکٹ کے اوپر جہاں میٹ ہوگا، جہاں پر گوشت رکھا ہوگا، اور اس گوشت کے اوپر آپ کو حلال فوڈ کا بھی ایک ٹیگ جو ہے وہ ملے گا۔ اور یہ ایک عام اصطلاح ہو گئی ہے۔ اور جب اس کا جو تاثر ہے، وہ تاثر یہ دیا جاتا ہے کہ یہ جی اہل اسلام کے جو لوگ ہیں یا مسلم کمیونٹی جو ہے، یہ مسلم کمیونٹی کے لیے حلال فوڈ ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ہاں، مسلم کمیونٹی نے اسے کمیونیکیٹ کیا۔ میں پھر یہ کہنے لگا ہوں، اراؤنڈ دا گلوب، پوری دنیا کے اندر مسلم کمیونٹی نے حلال فوڈ ٹرم کو کمیونیکیٹ کیا کہ ہم حلال فوڈ کھاتے ہیں۔ اب حقیقت کے اندر حلال فوڈ ہے کیا؟ آئیے بائبل مقدس کا مطالعہ کریں، حلال فوڈ ہے کیا چیز، اور اس کا اوریجن کیا ہے، یہ آیا کہاں سے ہے، کس نے اس کو پہلے پر انٹروڈیوس کروایا۔ آئیے بائبل مقدس کا مطالعہ کریں، دا بک آف ڈیٹرونومی، استثناء کی کتاب میں سے میرے ساتھ آج ایک حوالے کو ہم دیکھیں گے اور پھر جانیں گے جو پوری دنیا کے اندر فوڈ بک رہا ہے، بڑے بڑے انڈسٹری فوڈ کی جو ہے اس کے اندر یہ ٹیگ لگایا جاتا ہے، حلال فوڈ ہے، اور منسوب کیا جاتا ہے اہل اسلام کے ساتھ۔ ان دنوں میں رمضان چل رہے ہیں، اور رمضان کے اندر آپ پوری دنیا کی مارکیٹس کے اندر، انٹرنیشنل مارکیٹس کے اندر دیکھیں، گلوبل مارکیٹ کے اندر دیکھیں، تو آپ کو حلال فوڈ، حلال گروسری، حلال چیزیں آپ کو ملیں گی۔ یہ حقیقت میں حلال ہے کیا، اس کا اوریجن کیا ہے، کہاں سے یہ آیا، اور دانیل نے کیوں کہا کہ میں ناپاک فوڈ یا انکلین فوڈ یا حرام فوڈ، اس کو اور میں سادہ کروں اسلامی ٹرم استعمال کرتے ہوئے، کئی میرے کرسچن بہن بھائی ہیں وہ شاکڈ ہو جاتے ہیں، اور میں اس کو ان اصطلاحات کو استعمال کروں، ان الفاظ کو استعمال کر کے اس کو ڈسکرائب کرنے کی، الیبوریٹ کرنے کی میں کوشش کر رہا ہوں، تاکہ آسان زبان میں، آسان طریقے سے آپ کو اس بات کو میں سمجھا سکوں۔ سو یہ ساری جو واویلا آج مچا ہوا ہے، یہ اوریجنلی آیا کہاں سے؟ سو دانیل نے بیبلون کے اندر، بابل کے اندر، عراق کے اندر، جو آج بھی اسلام کے نام سے منسوب کیا جاتا ہے، اسی سٹی کے اندر بیٹھ کے انکلین فوڈ کو کھانے سے انکار کر دیا۔ تو جو انکلین فوڈ ہے، حرام فوڈ ہے اور حلال فوڈ ہے، اس کا جو امتیاز ہے یہ بائبل مقدس نے دیا۔ اس کا پہلی جو اس کی فاؤنڈیشن ہے، اس کی جو فاؤنڈیشن ہے، اس کو ذرا سنیے گا تاکہ آپ جان لیں، اور یہوہ خدا نے یہ فاؤنڈیشن رکھی ہے، یہ کسی اور مذہبی کتاب کے اندر نہیں ہے۔ حلال فوڈ کی جو فاؤنڈیشن ہے، جو سورس ہے حلال فوڈ کا، حلال فوڈ کا جو پہلا فتویٰ ہے، حلال فوڈ کا جو پہلی الیبوریشن ہے، حلال فوڈ کو جو پہلی مرتبہ الیبوریٹ کیا گیا، اس کو ڈسکرائب کیا گیا، اس کی ڈیٹیلڈ بیان کیا گیا، وہ ہے تورات مقدس۔ دنیا کے اندر اگر کوئی پہلی کتاب ہے وہ ہے تورات، اور اگر کوئی پہلی قوم ہے جس نے حلال فوڈ کو انٹروڈیوس کروایا، وہ ہے جوڈائزم، یہودیت، اور کوئی قوم نہیں۔ ہاں، اس کی جو تشہیر ہے یا اس کو جو زیادہ کمیونیکیٹ کیا ہے وہ اہل اسلام نے کیا ہے۔ اس کی وجہ کہ دنیا کے اندر اہل اسلام جو ہے وہ کرسچینٹی کے بعد دوسرے نمبر کا مذہب ہے،
اور جو یہودیت ہے وہ اس وقت غالباً 1 پوائنٹ سے بھی کم لوگ ہیں یہودیت کے پوری دنیا کے اندر. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ حلال فوڈ وہاں اگر کھانے والے ہیں یہودیت کے اندر تو وہ بہت کا مائنر سے لوگ ہیں پوری دنیا کے اندر، سکیٹرڈ ہیں، وہ کوئی یہاں ہے کوئی وہاں ہے، اور بہت کم ہے، اور پوری دنیا کی پاپولیشن کا 1% بھی حصہ نہیں بن رہے. جبکہ اہل اسلام جو ہے وہ دنیا کی آبادی کا بہت بڑا تقریباً 25-26% حصہ اہل اسلام کا ہے. سو جب اہل اسلام اس گوشت کو کھاتے ہیں تو وہ حلال کہہ دیتے ہیں، لیکن یہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے. حقیقت اس کے برعکس ہے. یہ سٹارٹ جو کیا یہ یہودیوں نے کیا. یہ تورات کے اندر ہے حلال فوڈ کا تذکرہ، اور یہ صرف اور صرف پہلی کتاب بائبل مقدس ہے جس نے حلال فوڈ کو انٹروڈیوس کروایا. اس لیے دانیل نبی اس کلچر کے اندر جا کے حلال فوڈ کو انٹروڈیوس کروا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں فوڈ کھاؤں گا ہی نہیں، میں حلال میٹ کھاؤں گا، میں حلال میٹ کھاؤں گا. میں اس میٹ کو کیوں حلال میٹ کھاؤں گا؟ اس کی ریزن. اب حلال میٹ ہے کیا چیز؟ بائبل مقدس کا مطالعہ کریں گے. استثناء کی کتاب دا بک آف ڈیٹرونومی چیپٹر 12 ورس 23 سے میں پڑھنے لگا ہوں. اور فقط اتنی احتیاط ضرور رکھنا کہ تو خون کو نہ کھانا. یہ ہے پہلی نشانی حلال فوڈ کی، کیونکہ خون ہی تو جان ہے. سو تو گوشت کے ساتھ جان کو ہرگز نہ کھانا. تو گوشت کے ساتھ جان کو ہرگز نہ کھانا. گوشت تو کھانا لیکن جان نہیں کھانی. اب یہ اس کی ڈفرنٹ اس کا دیکھ لیجئے. جانور کی جو جان ہے وہ اس کے خون کے اندر ہے، اور خدا کلام کرتا ہے کہ اگر تم نے جانور کھانا ہی ہے. اب یہ کون سا جانور ہے یہ آگے جا کے ڈیٹیل میں اس کی کروں گا، آگے جا کے اس کو میں ڈسکرائب کروں گا. پہلے تو میں سلوٹر کی ڈسکرپشن کر رہا ہوں، ذبح کی ڈسکرپشن کر رہا ہوں. ذبح کیسے کرنا ہے، حلال فوڈ کیسے بنے گا یہ، کیونکہ ہمیں اور باقی قوموں میں بہت ڈفرنس ہے. ہم صرف ابھی بہت سے لوگوں کے دماغ میں چل رہا ہے سور خنزیر پوگ. ابھی یہ تو چھوٹی سی مائنر سی چیز ہے. ابھی اس سے بڑی بڑی چیزیں ہیں جو میں آپ کے سامنے کھولنے والا ہوں. سنیے غور سے. پہلی بات، خدا نے کہا کہ جب تم نے میٹ کھانا نا یا میٹ لینا ہے جانور کا، کوئی بھی جانور ہے، اور آگے ڈیٹیل اس کی ہے کون سا جانور ہے، یہ بات کی بات ہے. پہلے انتخاب کرنا ہے جانور کا. تو اس جانور کا تم نے سارا خون جو ہے اس کے اندر سے ڈرین کرنا ہے، سلوٹر کرنا ہے، اسے ذبح کرنا ہے اسے، اور جو بلڈ ہے نا وہ کمپلیٹ ڈرین ہو. اور جب وہ مکمل ڈرین ہوگا تو تم اس کو کھا سکتے ہو. تو تو اس کو کھانا مت، بلکہ اس کو پانی کی طرح زمین پر انڈیل دینا. تو اسے نہ کھانا تاکہ تیرے اس کام کے لیے جو خداوند کی نظر میں ٹھیک ہے تیرے ساتھ تیری اولاد کا بھی بھلا ہو. یہ جو کام کرنا ہے نا تو نے، یہ تیری نسل در نسل رہے گا، تیری اولاد کا بھلا ہوگا اس میں. اس لیے تو نے پہلی بات جانور کا خون نہیں کھانا. دوسری بات، جب جانور کا خون نکالنا ہے تو اس کے اوپر پڑنا کیا ہے؟ اب یہ بڑا خاص عمل ہے. اب اہل اسلام جو ہے وہ حلال فوڈ کی بات جب کرتے ہیں تو وہ یہی کہتے ہیں کہ اس کے اوپر ہم نے تکبیر پڑھنی ہے. اور جب تکبیر پڑھی جاتی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اور پوری کمپلیٹ تکبیر جب اس کے اوپر پڑھی جاتی ہے تو سلوٹر کیا جاتا ہے، ذبح کیا جاتا ہے، اور اس کا بلڈ ڈرین کیا جاتا ہے. اس کے بعد کہا جاتا ہے یہ حلال ہے. اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے یہ حلال ہے. اب ایک چیز دیکھیے، آگے چل کے اس کو میں ڈیٹیل بتاؤں گا. اب جو مسیحی ہیں، مسیحی اونٹ نہیں کھاتے جو بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے، یا میں یوں کہوں گا، چلے مسیحی ایک اسپیشل ورڈ ہو گیا، چلو اس کو اور کھول دیتا ہوں میں، اس کو اور اوپنلی میں بتاتا ہوں. ببلیکلی جو ہے یہ خرگوش اور جو کیمل ہے، اونٹ ہے، وہ ہم نہیں کھائیں گے، یا بائبل کے اندر ممنوع ہے. لیکن اس کے برعکس اہل اسلام تو کھائے گا، وہ تو کھاتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ پھر حرام اور حلال کی جو بنیاد ہے وہ فرق ہے.
हमारे अंदर जो एनिमल्स का जो प्रॉब्लम है ना कि ये खाते हैं, जो अब कई जानवर हैं वो सिर्फ वो अहले इस्लाम से मंसूब किए गए हैं, कई जानवर हैं वो यहूदियत से मंसूब किए गए हैं, कई जानवर हैं वो मसीहत से मंसूब कर दिए गए। यहां लोगों ने, क्योंकि मल्टीकल्चर का जमाना चल रहा है तो सारी दुनिया मल्टीकल्चर बनी है, हर बंदे ने जानवरों को भी देखिए, जानवरों को भी कैटेगराइज कर दिया हुआ है कि ये जानवर मसीहियों का है, ये जानवर मुसलमानों का है, ये जानवर यहूदियों का है, और ये जानवर जो हिंदुओं का है, ये जानवर सिखों का है। अजीब सिचुएशन क्रिएट हो चुकी है। यह है मल्टीकल्चर का एक प्रॉब्लम भी बना हुआ है। अब बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि दानियल नबी को जब यह कहा गया तो दानियल नबी ने कहा जी मैं नापाक खुराक नहीं खाऊंगा, और नापाक खुराक के अंदर क्या था? वो था नापाक जानवरों का गोश्त। आज कल मैं इन नापाक जानवरों की बात करूंगा और इस पे बात करूंगा। मैं और शराब पर मैंने एक किताब भी लिखी हुई है, कल मैं बताऊंगा कि दानियल ने क्यों कहा कि मैं नहीं पीऊंगा। मैं जो बादशाह के, अब मैं तो बाइबल मुकद्दस के अंदर जायज है, मैं तो बाइबल मुकद्दस के अंदर जायज है, और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह ने भी मैं बनाई, खुदावंद यीशु ने भी मैं बनाई, पालूस ने मैं पीने का हुक्म दिया, और बाइबल मुकद्दस में के अंदर लिखा है मैं जो है वो चेहरे को रौनक बख्शती है, दिल को फरहत बख्शती है। सो मैं जो है ये मैदे की दुरुस्तगी के लिए मैं तो पीनी चाहिए, लेकिन दानियल कहता है ये मैं नापाक है। तो इसका मतलब है कि जो मैं है इसके अंदर भी प्रॉब्लम है। मैंने अपनी एक किताब तहरीर की है और इस किताब का नाम है शराब, अकलियतें और आईने पाकिस्तान। शराब, अकलियतें और आईने पाकिस्तान, और इसका नाम है लिकर मिनॉरिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। लिकर मिनॉरिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, इसका जो चैप्टर मैंने एक स्पेशल चैप्टर लिखा है, चैप्टर 16 के ऊपर लिखा है व्हाट इज अ डिफरेंस बिटवीन वाइन एंड अल्कोहल। शराब और मैं में फर्क क्या है, और इसके लिए तकरीबन कोई 9 अल्फाज बाइबल मुकद्दस में इस्तेमाल हुए हैं। तो ये पूरी डिटेल इस किताब के अंदर है। खुदा ने चाहा तो मैं किसी और सेशन में इस पर से पर्दा उठाऊंगा। अगर ये आप किताब का मुतालिया करना चाहते हैं, स्क्रीन पर नंबर मौजूद है हमारे ऑफिस से, ये किताब अवेलेबल है पाकिस्तान के अंदर, तो पाकिस्तान से आप इस किताब को अपने घर में बैठे हुए मंगवा सकते हैं। तो मैं बात कर रहा था कि हलाल फूड का जो तज़किरा है, या मैं और शराब, इसका फर्क तो थोड़ी देर अगले सेशंस के अंदर मैं बताऊंगा, और फिर मैं बताऊंगा कि जो हलाल फूड है वो कौन कौन से जानवर को बाइबल ने हलाल करार दिया है। लेकिन आज जो क्रिश्चियनिटी के अंदर एक चीज है, आज वबा सी है या मिसअंडरस्टैंडिंग सी है, मैं आज उस मिसअंडरस्टैंडिंग को क्लियर करना चाहता हूं, जो बिब्लिकल कॉन्ट्रोडिक्शंस है। अब प्रॉब्लम ये है कि जब से ये मल्टीकल्चर का जमाना शुरू हुआ है ना, ये मैंने बताया ये मल्टीकल्चर जो था ये तो उस वक्त से बेबीलोनियन कल्चर्स के अंदर ही मल्टीकल्चर था। मल्टीकल्चर बेबीलोनियन कल्चर के अंदर था, जूडाइज्म के अंदर भी था, तो मल्टीकल्चर तो हर जगह पर है। लेकिन अपनी अपनी रवायात और अपनी ट्रेडिशंस को बरकरार रखना, और बिब्लिकल जो साउंड ट्रेडिशंस हैं या बिब्लिकल बाइबल बेस्ड जो टीचिंग है उसको अपने अंदर जमाए रखना और अपने अंदर काबू में रखना, ये अलग चीज है। अब जब ये जमाना आया, इस जमाने के अंदर जो इस सदी के अंदर है, जो मॉडर्निज्म, मॉडर्नाइज और पता नहीं कौन कौन सी इस्तेलाहात इस्तेमाल की गई हैं, तो इस जमाने के अंदर लोगों ने अपनी आयात को चुन लिया। इनमें से चंद आयात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, और लोग ये समझते हैं कि खाने पीने से तो कुछ नहीं होता, शराब पीने से भी कुछ नहीं होता, और अनक्लीन फूड खाने से भी कुछ नहीं होता। तो आज हम जानेंगे क्या खुदा चाहता है। शराब पी सकते हैं हम? क्या हम अनक्लीन फूड खा सकते हैं? बाइबल, अब ये मैंने आपको बताया कि मैं अगले लेक्चर में बताऊंगा कि कौन कौन से जानवर का खाना, कौन कौन से जानवर को खा सकते हैं और किसको नहीं खा सकते। अगर आप लिखना चाहते हैं तो मुझे क्वेश्चन भी इस पर लिख सकते हैं, राइट वे लिख सकते हैं, तो मैं इसको कल आंसर भी आपको दे दूंगा। लेकिन मैं आज उस कंफ्यूजन को, उस कॉन्ट्रडिक्शन को दूर करना चाहता हूं, और ये मेरा ख्याल है कि मैं ज्यादा नहीं इस पर बोल सकूंगा, थोड़ा सा ही आज मैं इस पर बात करूंगा। पहली बात, हम चलेंगे मत्ती रसूल की इंजील और उसके 15वें बाब के अंदर। मत्ती रसूल की इंजील, द गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर 15 के अंदर हमें एक वाक्या मिलेगा, और इस वाक्या को बुनियाद बनाकर शराब पीने वाले और अनक्लीन फूड खाने वाले ये कहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने हर एक चीज को जायज करार दे दिया है।
हर चीज को जायज करार दे दिया है। खाना पीना जायज है, क्योंकि वो शरीयत का जमाना था और उस जमाने के अंदर अंबियाओं मुरसलीन शरीयत पर अमल करते थे, और अब हम शरीयत से आजाद हैं, अब हम लॉ से आजाद हैं, हम ग्रेस के पीरियड के अंदर हैं, और ग्रेस के पीरियड के अंदर फजल के जमाना के अंदर हम जो मर्जी खा सकते हैं, जो मर्जी पी सकते हैं। और इसकी सनत जो है ये खुदावंद यीशु मसीह ने इसको टेस्टिफाई किया, इसकी तस्दीक की, और ये तस्दीक के लिए मुसद्दका आयात जो है वो अपनी तरफ से पेश करते हैं, या वो आयात पेश करते हैं जिसकी बुनियाद पर हर बंदा आज अनक्लीन फूड भी खा सकता है और आज शराब भी पी सकता है। ये है वो आयात। आइए बाइबल मुकद्दस की जानिब। मुकद्दस मत्ती रसूल की इंजील, द गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू, सेंट मैथ्यू चैप्टर 15 वर्स 11 से मैं आपके लिए पढ़ना चाहूंगा, और यह बहुत बड़ा एक वाक्य है। यहां पर लिखा हुआ है, बल्कि मैं ऊपर से पढ़ना चाहूंगा, इसकी पूरी स्टोरी आपको समझ आ जाए। फर्स्ट वर्स से ही पढ़ूंगा। उस वक्त फरीसियों और फकीहों ने यरूशलेम से यीशु के पास आकर कहा, तेरे शागिर्द बुजुर्गों की रवायत को क्यों टाल देते हैं कि खाना खाते वक्त हाथ नहीं धोते? उसने जवाब में उनसे कहा, तुम अपनी रवायात से खुदा के हुक्म को क्यों टालते हो? क्योंकि खुदा ने फरमाया, तू अपने माँ बाप की इज्जत कर, और तुम कहते हो कि जो चीजें मेरे माँ बाप के लिए हैं वो तो खुदा की नजर हो गई हैं। और ये सारी बातें करके खुदा यीशु मसीह ने कहा कि ऐ उम्मत के लोगों, यशायाह नबी ने तुम्हारी बाबत कहा है कि ये क्या करते हैं, ये उम्मत तो होंठों से मेरी तारीफ करती है पर इनके दिल मुझसे दूर है। फिर ये जब सारी बहस को वाइंड अप करने के लिए 11वीं आयत के अंदर लिखा है, 10वीं और 11वीं आयत, और उसने उन लोगों को पास बुलाकर कहा, सुनो और समझो। फकीहों को, फरीसियों को सारी बहस खत्म करके कहा, अब बात सुनो और इसको समझो। और वो कौन सी चीज है जिसको कहा सुनो और समझो? इस स्टेटमेंट को लोग बुनियाद बनाकर कहते हैं कि हम शराब भी पी सकते हैं, हम अनक्लीन फूड भी खा सकते हैं। और वो है क्या? हलाल के बाद जो हराम, जो इस्तिलाह है जी, एक मैं बता रहा हूं, इस्तिलाह की मैं बात कर रहा हूं, वो खा सकते हैं। वो बुनियाद क्या है? आयत सुनिए गौर से। 11 वर्स है, द गॉस्पेल ऑफ सेंट मैथ्यू चैप्टर 15 वर्स 11। यहां पर यूं लिखा है, जो चीजें मुंह में जाती हैं, कहा सुनो और समझो, जो चीजें मुंह में जाती हैं वो आदमी को नापाक नहीं करती, मगर जो मुंह से निकलती हैं वही आदमी को नापाक करती हैं। सो इसका मतलब है जो चीजें मुंह में जाती है वो तो आदमी को नापाक नहीं करती। तो मुंह में तो शराब जाती है, मुंह में तो नापाक जानवरों का जो गोश्त है वो भी जाए तो वो भी पाक है। इसका मतलब है कि हर वो चीज जो मुंह में जाती है वो नापाक नहीं है, वो पाक हो जाती है, वो पाक है। वो शरीयत का जमाना था। सो शरीयत के जमाने के अंदर अनक्लीन फूड की बात हुई, लेकिन खुदा तो फूड को पाक करार देता है, पीने की चीजों को पाक करार देता है। आगे बाइबल मुकद्दस में लिखा है, इस पर शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या तू जानता है कि फरीसियों ने यह बात सुनकर ठोकर खाई है? उनका तो माइंड ही चेंज कर दिया तूने ये कह दिया है कि अब ये शागिर्दों के जो यहां था ना, शागिर्दों के यहां भी यही प्रॉब्लम था जो आज दुनिया के अंदर है। दुनिया भी यही सोचती है, क्योंकि शागिर्द भी तो दुनिया के अंदर से ही थे ना, शागिर्द भी तो ह्यूमन बीइंग ही थे ना, शागिर्द भी तो जो थे वो भी तो इंसान ही थे ना। तो इंसान होते हुए ये सोच रहे, ओए ये तो शरीयत की बात को रद्द कर रहा है। ठोकर फरीसी अगर खा रहे हैं, फकीर अगर ठोकर खा रहे हैं, तो वो शरीयत की बातों को मसीह ने रद्द किया। शागिर्दों की नजर में मसीह ने इनकी सारी चीजों को रद्द किया, लेकिन ऐसा नहीं था। मसीह ने शरीयत की बातों को, वो अनक्लीन फूड और क्लीन फूड की बाबत मसीह ने डिस्कशन ही नहीं की। मसीह ने अल्कोहल की बाबत बात नहीं की, मसीह ने शराब की बात नहीं की, मसीह ने तो ऐसी बात ही नहीं की। मसीह ने कहा जो मुंह के अंदर जाती हैं चीजें वो आदमी को नापाक नहीं करती। अब सुनिए, शागिर्दों ने यह कह दिया कि वो ठोकर खाई है। उसने जवाब में कहा, ये कहता है ना जो मैं ये जो बात है ना, ये मैं इससे बड़ा डिस्करेज हुआ हूं, ये मुझे इसने इफेंस की है जी। और आप देखते हैं कि लोगों के आजकल वैसे ही ना इफेंस बड़ी जल्दी हो जाते हैं।
آج کل لوگ ویسے ہی کوئی آپ سٹیٹمنٹ دے دینا تو کہتے ہیں نہیں یہ بات ہی ٹھیک نہیں ہے. جو شاگرد بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمیں بھی تو ایسا کر رہے اور ان کو بھی ایسا کر رہے. ہمارا مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم نے آج تک جو سنا سمجھا پڑھا وہ یہ ہے, تو اسے الٹ کہہ رہا ہے. آگے خدا یسوع مسیح نے اس کو بڑا سادگی سے بتایا پھر, کیونکہ یہ سارے مسیح جب بھی بات کرتا نا بچوں کی طرح ان کو ٹریٹ کرتا تھا. اس نے جواب میں کہا جو پودا میرے آسمانی باپ نے نہیں لگایا وہ جڑ سے اکھیڑا جائے گا, انہیں چھوڑ دو, وہ اندھے راہ بتانے والے ہیں, اور اگر اندھا اندھے کو راہ بتائے گا تو دونوں گڑھے میں گریں گے. اور یہ ساری سٹوری کلوز اپ کی, اور نیکسٹ مسیح نے ایک اور بات کر دی. ادھر ہی بیٹھے, اسی میٹنگ میں بیٹھے, یہ تمثیل ہمیں سمجھا دے. شاگردوں نے کہا پھر یہ بات جو تو نے ابھی کی ہے نا یہ سمجھا دے, ہمیں یہ سمجھنی ہے کہ جو چیزیں باہر سے اندر جاتی ہیں وہ آدمی کو ناپاک نہیں کرتی. ہمیں سمجھا دے, ہمارے ذہن میں نہیں آ رہا, تو پتہ نہیں کیا کیا باتیں کرتا جا رہا ہے, ہماری عقل سے باہر ہے. تو خدا یسوع مسیح نے کیا کہا, اس نے خدا یسوع مسیح نے کہا تم بھی اب تک بے سمجھی ہو. کیونکہ خدا یسوع مسیح نے جب کہا نا کہ جو اندر چیزیں جاتی ہیں وہ آدمی کو ناپاک نہیں کرتی, تو اس سے پہلے جو فکرہ تھا نا خداوند کا وہ تھا جو سنتا ہے سنو اور سمجھو, سنو اور سمجھو. تو اب خداوند کہہ رہے ہیں جب منتیں کر رہے ہیں نا, جب کہہ رہے ہیں کہ تو نے انہیں ڈسٹرب کر دیا ہے, ان کو ایفنس ہو گئے ہیں, وہ ان کا ٹھوکر لگ گئی ہے, ان کو پرابلم بن گئی ہے, تو ہمیں بھی ایسا ہی پرابلم ہے. تو پھر اینڈ میں کہا کہ ہمیں سمجھا ہی دے, پھر کہنا کیا چاہتا ہے. آقا سے کہا, شواریوں نے, شاگردوں نے, پلیز ہمیں بتا کہنا کیا تو چاہتا ہے. تو یہ سن کہا آج تک تمہیں عقل ہی نہیں آئی, آج تک تم سمجھے ہی نہیں ہو, میرے ساتھ اتنی دیر سے رہ رہے ہو. کیا نہیں سمجھتے کہ جو کچھ منہ میں جاتا ہے وہ پیٹ میں پڑتا اور مزبلہ میں پھینک دیا جاتا ہے. جو کچھ منہ میں جاتا ہے یہ سمجھو آپ, وہ منہ میں پڑتا اور مزبلہ میں پھینک دیا جاتا ہے. مگر جو باتیں منہ سے نکلتی ہیں وہ دل سے نکلتی ہیں اور وہی آدمی کو ناپاک کرتی ہیں. کیونکہ برے خیال, خون ریزیاں, زناکاریاں, حرام کاریاں, چوریاں, جھوٹی گوائیاں, بدگوئیاں دل ہی سے نکلتی ہیں. یہ باتیں ہیں جو آدمی کو ناپاک کرتی ہیں بغیر ہاتھ دھوئے. اب یہ ہے آنسر. مسیحیوں, خدا یسوع پر ایمان رکھنے والوں, بائبل کو جاننے اور اس پر ایمان رکھنے والوں اور اس پر جان قربان کرنے والوں, یہ ہے وہ آنسر جو اب خدا یسوع مسیح دے رہے ہیں. وہ ساری سٹوری کا جو آدمی کے اندر جاتی ہیں چیزیں اس کو کلیئر بتا دیا, مزبلہ سے باہر آ جاتی ہیں, اور لاسٹ میں کہا یہی باتیں جو آدمی کو ناپاک کرتی ہیں. کون سی؟ جو بتا دی, مگر ہاتھ دھو کے کھانا کھانے سے آدمی ناپاک نہیں ہوتا. یہ سمجھانا چاہتے کہ بھائی اگر آپ کے پاس کھانا پڑا ہے نا, تو یہودی پہلی بات تو حلال فوڈ ہی کھاتے تھے. میں نے آپ کو پہلے بتا دیا, یہودی آلویز حلال فوڈ کھاتے تھے, اور فریسی جو چیمپئن تھے وہ حلال فوڈ ہی کھاتے تھے. اور جب محفلوں میں بیٹھتے تھے تو حلال فوڈ ہی ہوتا تھا. محفلوں میں یاد رہے, جوش محفلوں کے اندر کبھی حرام فوڈ کا تصور نہیں ہے, کبھی شراب کا تصور آپ کو نہیں ملے گا. حرام فوڈ کھاتے ہوں گے جوش میں, میں یہ نہیں کہہ رہا, ہو سکتا ہے کھاتے ہو سکتا ہے وہ شراب بھی پیتے ہو, لیکن یہ گل پتہ ہے شراب پین والی اور حلال فوڈ کھانے والی ذرا یہ ہے, اس کو شوگر کوٹڈ کر کے کرتے ہیں. مثال کے طور پر اے پاجی کی ہے جی پیپسی ہے, تھوڑی پا دو وچ, محفل چ کہڑا پتا لگنا ہے میں دی پیپسی پی رہا ہاں, بھئی اگلے اننے نے. ہوتا ہے پیپسی کی بوتل کے اندر بھی شراب آ سکتی ہے. اب شراب کی جو چیزیں ہیں, جو کلر ہیں وہ ڈیفرنٹ ہے, ہر کلر کا کولڈ ڈرنک بھی موجود ہے, اس کے اندر بھی شراب آ سکتی ہے. لیکن خداوند یسوع مسیح نے یہودی محفل کے اندر بھی یہ ہو سکتا ہے, لیکن جو پبلکلی جو محفلیں ہوتی تھیں اس کے اندر تصدیق شدہ حلال فوڈ ہوتا تھا. جوڈائزم کے اندر, یہودیوں کی محفلوں کے اندر, یہودیوں کی پارٹیز کے اندر, جوش پارٹی کے اندر ٹیسٹیفائڈ حلال فوڈ موجود ہوتا, اور اس کے اندر شراب الکوہل موجود نہ ہوتی. اور اگر کوئی پینا چاہتا
تو وہ شرمندگی کے باعث, ندامت کے باعث, یا یوں کہیے کہ جو ان کا پبلکلی جو اوپینین تھا اس کو اپنے لیے غلط نہ کرنے کے باعث وہ اس کو الٹے طریقے سے پیتے. جیسے آج کے کلچر کے اندر ہے پینی بھی شراب سے ڈرنا بھی ہے. بھائی کہتا تو ڈرن ڈے ہو پیو تو آج کے رام کہنے تو موڑے بوتل کے اندر ڈال لی اور ساتھ ساتھ لگے رہے محفلوں کے اندر. نہیں, یہ پینی ہے تو کھل کے پیے, آپ کو منع تو نہیں کر رہا. تو یہ حال کر رہے تھے. اور خداوند یسوع مسیح ایکچولی جو بتا رہے تھے وہ بتا رہے تھے کہ حلال فوڈ ہی پڑا ہے ان کے ٹیبل پہ. ان کے ٹیبل پہ وائن, پیور وائن پڑی ہے, گریپ جوس پڑا ہے. لیکن اب یہ جو تماشا لگا رہے ہیں نا یہ شاگردوں, آپ کے ساتھ میرے ساتھ, یہ کہہ رہے ہیں اٹھو اور بار بار ہاتھ دھو, بار بار ہاتھ دھو, تب جا کے پاک ہوگا, کھانا پاک ہوگا. بھائی آپ کے ہاتھ دھونے سے کھانا پاک ناپاک نہیں ہوتا. یہ خداوند یسوع مسیح سکھا رہے تھے. اور یہودی کرتے کیا تھے؟ یہودی مثال کے طور پر ایک انہوں نے ڈش لی ہے نا, تو اس ڈش کو کھاتے ہوئے, اس ڈش کو جیسے آج دنیا کے اندر آج کھانے جتنے بھی ہیں ڈفرنٹ ڈشز ہیں, اور ہر ڈش انسان ٹیسٹ کرتا ہے. بفیٹ پر چلے جائے تو بفیٹ پر بھی یہی کچھ ہوتا ہے کہ آپ ڈشز ٹیسٹ کرتے ہیں. تو جوش کلچر کے اندر یہ چیز روایت کے اندر آ گئی تھی جو نان ببلیکل تھی, جو انہوں نے ٹریڈیشن بزرگوں کی بنائی ہوئی تھی, کہ جب بھی وہ کھانا کھاتے تو وہ پانی کا بہت کثرت سے استعمال کرتے. طہارت کے مٹکے رکھے ہوتے تھے گھروں کے اندر کہ ایک ڈش کو لیا, کھایا, اور پھر وہاں سے اٹھے اور جا کے پورے ہاتھ کونیوں تک دھوئے. اور آپ جانتے ہیں کہ جب کانا گلیل کے اندر شادی ہوئی نا, تو وہاں پر بھی طہارت کے لیے مٹکے رکھے تھے. مٹکے رکھنے کا جو پانی رکھنے کا مقصد تھا وہ بار بار ہاتھ دھونا تھا. ایک ڈش کھائی, پانی سے ہاتھ دھوئے, پھر آیا, پھر کھانا کھایا, پھر ہاتھ دھوئے, پھر کھانا کھایا. تو یسوع مسیح نے کہا جو چیزیں اندر جاتی ہیں وہ آدمی کو ناپاک نہیں کرتی. حلال فوڈ تھا وہاں پر. تو اب خداوند یسوع مسیح کہتا ہے بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانا آدمی کو ناپاک نہیں کرتا. یہ بات کلیئر کرنا چاہ رہے تھے کہ آپ بار بار ہاتھ دھونے کی بات کرتے ہو, دھوئیں گے ہاتھ تب بھی کھانا پاک ہوگا. نہیں, جس کو خدا نے پاک قرار دیا, تم کون ہوتے ہو ناپاک قرار دینے والے؟ خدا نے اگر کھانا پاک قرار دیا نا, اگر تم نے اس کو بلڈ ڈرین کیا ہوا ہے اور یہ کلین فوڈ ہے, پاک کھانا ہے, میں فریش گریپ جوس ہے, تو اس کو بار بار ہاتھ دھو کے, نہ ہاتھ دھو کے تو ناپاک نہیں ہوگا. یہ خدا نے یسوع بتا رہے تھے کہ بار بار تم ہاتھ دھوتے کی تماشا لایا ہے, جب پانی بھی ضائع کریں گے, لوگوں کا دماغ بھی خراب کریں گے, اور ٹھٹ کے جا رہے ہو, سب دنیا بتا رہے میں طہارت میں ہوں. کہاں لکھا ہے؟ خدا یسوع مسیح کہتا ہے کون سی تورات میں لکھا ہے؟ تورات میں لکھا ہے کہ وضو کرو, ضرور وضو کرو, ایک مرتبہ کر لو اور بار بار جان چھاڑ دو. وہ کہ 10 ڈشز ہے, 10 مرتبہ آپ نے اٹھنا ہے. یسوع مسیح نے اک کیا صبر کرو, یہ چھاڑ دو کام. یہ بزرگوں کی روایتیں چھوڑو, آپ کا کھانا ناپاک نہیں ہوگا. ایک مرتبہ ہاتھ دھو, ہائیجینکلی اپنے آپ کو کلین کرو, دیٹس اٹ, کھانا کھاؤ, کھانا پاک ہے. ایک تو یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے کرسچینٹی کے اندر, جس آیت کو بنیاد بنا کے شور مچایا ہوا ہے ہر جگہ پر شور مچایا, کھاؤ پیو جو مرضی لگتا ہے کھا پیو, کیونکہ جو اندر جاتی ہیں چیزیں وہ آدمی کو ناپاک نہیں کرتی, جو باہر آتی ہیں وہ ناپاک کرتی. کتوں لکھے؟ یہاں تو ہاتھ دھونے کا ذکر ہے کہ ہاتھ دھو کے کھانا کھانا, ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کھانا ناپاک ہے. یہودی سمجھتے تھے, مسیح سمجھتا تھا ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کھانا پاک ہے. ونس آپ اپنی صحت کی بہتری کے لیے ہائیجینکلی ہاتھ دھوتے ہیں تو دیٹس اٹ, کافی ہے. لیکن جوش نے اس کو بنا لیا تھا تماشا لوگوں کے لیے. دوسری آیت کریمہ جہاں ہمیں نظر آتا ہے, اور وہ ہے اعمال کی کتاب, جہاں یہ کہتے ہیں لوگ کہ جی جو مرضی کھاؤ. اعمال کی کتاب کا ایک ایسا ریفرنس ہے جس کو یہ سامنے رکھ کے ہر طرح کا انکلین فوڈ, ہر طرح کا جو انکلین ڈرنک جو ہے جس کے اندر الکوہل شامل ہے, جو بھی چیزیں ہیں وہ پیتے ہیں. اور لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو تو مسیحیت کے اندر جائز ہو گیا کیونکہ ہم گریس کے پیریڈ کے اندر ہیں, اور گریس کے پیریڈ کے اندر جو ریفرنس دیتے ہیں دا بک آف ایکٹس چیپٹر 10 کے اندر سے یہ ریفرنس ہے. اور ریفرنس ہے کیا؟ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ کیسریا میں کرنیلیس نام ایک شخص تھا. اب اس کا میں سیاق و سباق آپ کو 1-1.5 منٹ میں بتانے لگا ہوں. کیسریا جو کہ رومن جو تھا ٹاؤن تھا, اس کے اندر رومن ٹاؤن کے اندر ایک کیسریا کرنیلیس شخص کا نام تھا, اور یہ جوش نہیں تھا. یاد رہے, یہ جوش نہیں تھا. یہ جو تھا, یہ شخص جو تھا رومن تھا, اور یہ خیرات بہت کرتا تھا, دعائیں بہت کرتا تھا,
खरात और दुआएं बहुत ज्यादा करता था। और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि उधर पतरस रसूल जो था वो भी आए हुए थे, और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि याफा के अंदर थे पतरस। यहाँ कैसरिया के अंदर है कुरनेलियस, याफा के अंदर जो है वो मुकद्दस पतरस मौजूद है। और किताबे मुकद्दस के अंदर लिखा है कि विजन एक आया, एक रोया आई, और ये रोया पतरस को नहीं आई पहले, यह सुन लीजिए गौर से, पतरस को रोया पहले नहीं आई, पहले रोया आई है कुरनेलियस को। और कुरनेलियस को रोया आई क्या है, विजन उसने देखा क्या, उसने देखा कि खुदा मेरे साथ कलाम करता है। फरिश्ता आया उसके पास और फरिश्ता आगे कहता है कि कुरनेलियस देख, तेरी जो खरात है ना, जो तू चैरिटी करता है, वो खुदा के हजूर पड़ी हुई है, और जो तू दुआएं करता है वो दूसरी तरफ पड़ी है। एक तरफ तेरी चैरिटी पड़ी है, एक तरफ तेरी दुआएं पड़ी है। और तू है कौन? तू जूश नहीं है, नामख्तून है। नामख्तून का जो मतलब है ना, वो है जिसका सर्कमसीजन ना हुए हो, खतने ना हुए हो। नामख्तून उसे कहते हैं जिसके खतने, वो बंदा हो जो जिसके खतने ना हुए हो, उसको नामख्तून बाइबल के अंदर कहते हैं कि ये नामख्तून है, इसके तो खतने ही नहीं हुए, ये जूश है ही नहीं है, ये तो गैर कौम का बंदा है। तो ये था ही गैर कौम का, लेकिन खरात तो देता था, दुआएं तो करता था, और करता किससे था? जिंदा खुदा के सामने। तो खुदा ने इसे विजन दिया कि मैंने तेरी दुआएं भी सुन लिया, तेरी खरात भी कबूल कर लिया। और अब दूसरी जानिब पतरस जो थे, पतरस और शागिर्द, इनका जो माइंड सेट था वो ये था कि जो जूश है ना, जो मख्तून है, स्पेशली मख्तून और जूश, मख्तून और जूश में थोड़ा सा और फर्क है। ये जो मख्तून है ना, ये मख्तून बनते थे जब जुडाइज्म के अंदर आते थे, तो वो अपने खतने करवाते थे, सर्कमसिजन होते थे इनके। लेकिन बहुत से ऐसे थे जो जुडाइज्म पर ईमान भी रखते थे, लेकिन उन्होंने अपने खतने नहीं करवाए होते तो उन्हें नामख्तून कह देते थे। तो ये नामख्तून इन्हें कह रहे हैं कि ये गैर कौम से हैं और खुदा इनसे प्यार नहीं करता। और जो जुडाइज्म है, जो यहूदियत है, यहूदियत तो ऑलवेज टिल नाउ ऑलवेज यही समझते हैं कि जितनी गैर कौम के लोग हैं ये नापाक जानवरों की मानद है। यहां तक इन्हें सुअर और कुत्ते भी कहा जाता है। मुआफी के साथ मैं हाथ बांध के ये बात कर रहा हूं, मुआफी के साथ ये कह रहा हूं कि ये मैं जूश आइडियोलॉजी बता रहा हूं आपको। मैं जुडाइज्म का माइंड सेट उस जमाने का और इस जमाने का सेम ही है। जुडाइज्म के माइंड सेट में अभी भी फर्क नहीं आया। अभी भी वो गैर कौमों को जो जूश नहीं है, उनको आज भी वो कुत्ते और सूअर और नापाक जानवरों के मुकाबले में लेकर आते हैं, और उनकी नजर में ये सारे ऐसे ही हैं। अनक्लीन है ये, नापाक है ये। लेकिन बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि खुदा याफा के अंदर मुकद्दस पतरस, और दूसरे दिन वो उठकर उसके साथ रवाना हुए, और याफा के अंदर मुकद्दस पतरस को खुदा ने एक रोया दी। जब पतरस अपने दिल में हैरान हो रहा था कि ये रोया हुआ क्या था, मैं वो हवाला 9वीं आयत के अंदर से पढ़ने लगा हूं। दूसरे दिन जब वो राह में थे और शहर के नजदीक पहुंचा, तो पतरस दोपहर के करीब कोठे पर दुआ करने को चढ़ा, और उसे भूख लगी और खाना खाना चाहता था। लेकिन जब लोग तैयार कर रहे थे तो उस पर बेखुदी छा गई, और उसने देखा कि आसमान खुल गया और एक चीज बड़ी चादर की मानद चारों कोनों से लटकती हुई जमीन की तरफ उतर रही है, जिसमें जमीन के सब किस्म के छुपाए कीड़े मकोड़े और हवा के परिंदे। और उसे एक आवाज आई, ऐ पतरस उठ, ज़बह कर और खा। और मगर पतरस ने कहा, ऐ खुदावंद हरगिज नहीं, क्योंकि मैंने कभी कोई हराम, जिसे अनक्लीन कहते हैं, हराम नापाक चीज नहीं खाई। फिर दूसरी बार उसे आवाज आई, जिनको खुदा ने पाक किया है, ठहराया है, तू उन्हें क्यों हराम कह रहा है? 3 बार ऐसा ही हुआ। फिल फॉर वो चीज आसमान पर उठाई गई। अब यहां देखिए, एक चादर आई है वियन के अंदर, और उस चादर के अंदर तमाम अनक्लीन, और बाइबल में लफ्ज हराम का आया है। हराम और इसके मुतबादल हलाल है। सो हराम और हलाल जानवर इकट्ठे उतारे गए हैं, और उन हराम जानवरों को खुदा कह रहा है खा। पतरस कह रहा है नहीं खाऊंगा, और ये 3 मरतबा खुदा ने कहा खा, कहता नहीं खाऊंगा। फिर कहा खुदा ने खा, कहता नहीं खाऊंगा। फिर तीसरी मरतबा कहा खा, कहता नहीं खाऊंगा, और लड़ रहे खुदा से, नहीं खाया। यकीन जानिए, 3 मरतबा खुदा ने कहा ज़बह कर और खा। कहा भाई मैं नहीं खाऊंगा, स्लॉटरिंग नहीं करूंगा, इनका ब्लड ड्रेन नहीं करूंगा, नहीं खाऊंगा, हराम है। वियर खत्म।
और जैसे विजन खत्म हुआ तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है, जब पतरस अपने दिल में हैरान हो रहा था कि ये रोया जो मैंने देखी है, तो देखो दो आदमी जिन्हें कुरनेलियस ने भेजा था शमाऊन का घर दरियाफ्त करके दरवाजे पर आ खड़े हुए और पुकार कर पूछने लगे, शमाऊन जो पतरस कहलाता है यही मेहमान है। जब पतरस ने उस रोया को सोच रहा था तो रूह ने उसे कहा, देख 3 आदमी तुझे पूछ रहे हैं, उठ और नीचे जा और बेखटक उनके साथ चला जा, क्योंकि मैंने इन्हें भेजा है। जा इनके साथ, पहले मैंने उसे रोया दी है, अब तुझे रोया दी है, जा इनके साथ। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है पतरस उठा और बेखौफ, लिखा बेखौफ जा, बेधड़क जा, क्योंकि रोमन थे, चला गया। डर था, रोमन का डर तो था ऑलरेडी, तो चला गया। तो जब वो चला गया ना, तो जाके कहता है, भाइयों बात सुनो, अब मैं आपके घर आ गया हूं। उन्होंने दोस्तों को इकट्ठा किया, एक बड़ा हजूम। पतरस डरा हुआ था, कहा भाई बताएं मसला क्या है, क्यों मुझे लेकर आए हो? तो बाइबल मुकद्दस में लिखा 27 आयत में लिखा है, और लेकिन पतरस ने उससे उठकर कहा खड़ा हुआ, मैं तो इंसान हूं। और उसने बातें करता हुआ अंदर गया और बहुत से लोग इकट्ठे पाकर उसने कहा, तुम जानते हो कि यहूदी को गैर कौम वाले से सोहबत रखना या उसके यहां जाना नाजायज है। अब ये कौन कह रहा है? ये मुकद्दस पतरस कह रहा है कि क्या जो तुम लेकर आए हो ना मुझे अपने घर के अंदर दावत के ऊपर, तुम जानते भी हो कि मैं यहूदी हूं और मुझे तुम्हारे घर में आना जायज नहीं है, नाजायज तुमने किया, मगर खुदा ने मुझ पर जाहिर किया कि मैं किसी आदमी को नाजिस या नापाक ना कहूं। यह था जूश का कॉन्सेप्ट कि ये तो सूअर है, ये तो जानवर है, ये तो फलां है, ये तो अनक्लीन है, ये तो हराम है। तो ये जूश कह किसको रहे हैं? और यहां पतरस रसूल कह रहा है कि हमें तो तुम्हारे घर भी आना जायज नहीं है, हमें तो तुम्हारे साथ खाना भी जायज नहीं है, क्योंकि तुम्हारा स्टेटस फर्क है। तो जूश तो उनको हराम कहते थे, और जूश तो उनको हाथ भी नहीं लगाते थे, जूश उनका पानी भी नहीं पीते थे, जूश उनका खाना भी नहीं खाते थे, जूश नहीं करते थे, वो नापाक अपने आप को समझते थे, हो जाते हैं हराम है उनका खाना। तो खुदा ने एक्चुअली सिंबॉलिकली उन्हें बताया कि जिनको तुम जानवर समझते हो हराम, मैंने उन्हें हलाल करार दिया है। यहां अनक्लीन और क्लीन जानवर की, एनिमल्स की बात नहीं हो रही, यहां पर गैर कौमों की बात हो रही है, जेंटाइल्स की बात हो रही है कि जेंटाइल जिन्हें जूश अनक्लीन समझते हैं, खुदा फरमाता है जेंटाइल के लोग जो हैं उन्हें मैंने क्लीन किया है, वो मेरे लोग हैं और मैं उनका खुदा हूं, और दुनिया की कौमें, कबीले, उम्मतें मेरी हैं और मैं उनका खुदा हूं। और फिर बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है जब पतरस ने क्या किया, पतरस ने उनके लिए दुआ की। अभी पतरस कलाम ही कर रहा है, अभी पतरस गुफ्तगू कर रहा है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है रूहुल कुद्स जोर से उन पर नाज़िल हो गया और सारा घर रूहुल कुद्स से भर गया, और कुरनेलियस रूहुल कुद्स से भर गया, सब तमाम लोग रूहुल कुद्स से भर गए। जब सारे लोग रूहुल कुद्स से भर गए, पतरस उंगुश्ते बदंदा हो गया, यानी मुंह उंगली पाए की हो गया, इन्होंने भी रूहुल कुद्स से मिल गया। क्या हुआ है? वो ना मसीह ते ईमान लेके आए, दूजे लफ्ज़ां च ना बपतिस्मा लिया, ना तौबा की थी, ना कुछ और कीता, वो इन्होंने रूल कुछ कितों मिल गए? ये तो यहूदी नहीं है, ना मखतून है, खतरे इनके नहीं हुए, जूश ये नहीं है, ये तो ठेका जूश का है। और पतरस इतना रिजिड किस्म का बंदा था ना, इतना नैरो माइंडेड आदमी था, ये अपने दिमाग को एक समत लिए बैठा था, निकलता ही नहीं था, अटका हुआ था एक जगह पर। नहीं ये सब कुछ ये टपाक है, हमने तो इनको, और कलाम भी नहीं सुनाते थे। यकीन जानिए यहूदियों के अलावा ये लोग खुदा का कलाम नहीं सुनाते थे। पतरस स्पेशली, पतरस रसूल किसी गैर कौम के लोगों को कलाम नहीं सुनाता था। पतरस रसूल समझता था ये लोग नापाक नाजिस हैं, एनिमल्स हैं, अनक्लीन है, ये लोग, इनके घरों में जाना क्लीन नहीं है, इनके घरों में जाना हराम, इनका पानी पीना हराम, इनका खाना खाना हराम, ये हराम है सारे। भाई तू पतरस, तुझे क्या पता कि खुदा ने दुनिया से मोहब्बत रखी है और अपना इकलौता बेटा बख्शा है, और उनके अंदर ये कौमें शामिल हैं जिनको तू अनक्लीन कह रहा है। और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है जब ये सब कुछ हुआ तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है, किताब मुकद्दस में
द बुक ऑफ एक्ट्स चैप्टर 10 वर्स 34 के अंदर लिखा है, पतरस ने जुबान खोलकर कहा, अब मुझे यकीन हो गया है कि खुदा किसी का तरफदार नहीं। अब यकीन हुआ है जब रूह कुछ नाज़िल हुआ ना, जिस तरह इधर पेंतिकोस्त के दिन नाज़िल हुआ था, जिस तरह रूह कुछ से शागिर्द भरे, तो तब कहता है अब मुझे यकीन हो गया कि खुदा किसी का तरफदार नहीं, बल्कि हर कौम और में से जो उससे डरता और रास्तबाजी करता है उसको पसंद करता है, जो कलाम उसने बनी इसराइल के पास भेजा जब यीशु मसीह की मार्फत दिया। और ये सारी स्टोरी शागिर्दों को जाके सुनाई और शागिर्दों के माइंड सेट को चेंज किया। ये था टर्निंग पॉइंट शागिर्दों का, ये था यू टर्न शागिर्दों का, ये था पैराडाइम शिफ्ट होने का टाइम शागिर्दों का। ये अपने पॉइंट, जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू था उसे चेंज करने का, अपने माइंडसेट को चेंज करने का, ये वो टाइम था। और इसके बाद पतरस ने गैर कौमों को खुदा का कलाम सुनाया, वरना वो तो कहता था चादर आई है और खुदा की तीर। अब देखिए ये है बंदा कैसा, खुदा कहता है जैसे मैंने पाक करा दिया, तू कौन है? कहता नहीं मैंने खाना। 3 मरतबा इनकार किया वीएन के अंदर, फिर खुदा ने वीएन ही बंद कर दिया। कहा सबर कर, तेन पूरा दसना वा। थोड़ी देर के बाद खुदा ने कहा राम ने थले उतर जा, ते ऐ बंदे आए ने ना, ऐ गैर कौम दे जिन्होंने तू सूअर समझना, नापाक समझना, उतर ते चले ना, आराम ना चला जा, वरना ना बाय फोर्स भी ले जानी, लेकिन आराम ना चला जा, इज्जत बनावांगे तेरी उत्थे। जब वहां गया तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कुरनेलियस ने झुककर इसे सजदा किया, 100 फिर गया, ओए काम ठीक है। अंदर गया, हजे कलाम भी नहीं शुरू किया, हजे तौबा की मनादी भी नहीं शुरू की, हजे बपतिस्मे की मनादी भी नहीं शुरू की, हजे कुछ भी नहीं किया, एवं रूल कुदस उतर आया। और सारे आला ला ला गैर जुबाना बोलने लग पे, फड़ लो पल लो पल हो गई, पला हो जाए होया कि सारी गैर जुबाना बोलन डे, और सभी रूल कुदस ना भर गए, कमरे हिल रहे हैं, शेख डोर रहे हैं, रूल कुछ का नजूल हो रहा है, चीखें लग रही हैं, रो रहे हैं, आओ पुकार हो रही है, नबूवतें हो रही हैं, और अभी तक तो बपतिस्मा ही नहीं लिया। मसीहियों, अभी तक इन लोगों ने बपतिस्मा नहीं लिया। दे आर ऑल नॉन बैप्टिज्म, बैप्टिज्म नहीं है इनका हुआ, बैप्टाइज नहीं है ये। तो बैप्टिज्म के बगैर रूल कुछ कैसे आ गया? शागिर्दों ने सिर फाड़ के बैगो, ये की हो गया, ए कलाम था मुंह इधर भी खुल गया। तो ये थी वो विजन, ये थी वो रोया कि खुदा इन्हें कलाम दे रहा है। और कलाम क्या दे रहा है कि ये सिंबॉलिकली बताया है कि तुम इन्हें नापाक समझते हो, तुम इन्हें हराम समझते हो, मैंने इन्हें हलाल करार दे दिया है। वो उन जानवरों की बात नहीं कर रहा, वो हराम हलाल अपनी जगह एग्जिस्ट करते हैं। शरीयत खत्म नहीं हुई, पूरी हुई है, मनसूख नहीं हुई, तकमील हुई है। तो शरीयत एग्जिस्ट करती है और वो क्लीन और अनक्लीन एग्जिस्ट करते हैं वैसे के वैसे। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जब दानियल उस कल्चर के अंदर गए तो दानियल ने अल एलानिया कहा नहीं खाऊंगा। लेकिन कई मर्तबा हम जो हैं, हम मसीही कई मर्तबा ढाल बनाते हैं अपने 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 नापाक खानों की और अपने नापाक पीनों की। दानियल ने न खाया न पिया, कहा मैं खुदा के कलाम पर अमल करूंगा, साग पात खाऊंगा। तुम्हारे कल्चर के अंदर जो चीजें हैं, जो तुम्हारा कल्चरल फूड है, जिसको तुम स्लॉटर भी नहीं करते, जिसको तुम जैसे ही मारते हो और उनके सर के अंदर मारते थे और जैसे भी मारते खून उसके अंदर ही रहता था, ब्लड ड्रेन नहीं होता था, और उसको उठाकर जो है बुत के सामने रखते थे और उस मीट को बाद में मीट जो था तैयार करके लाया जाता था बादशाह की टेबल के ऊपर। तो दानियल ने कहा सॉरी मैं नहीं खाऊंगा, मार लो मुझे, मैं खाऊंगा नहीं। हाँ मैं आजाद भी हूं, मैं तो यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूं, अब मैं आजाद हूं, लेकिन मैं फिर भी नहीं खाऊंगा। मैं मुकम्मल लिबर्टी है मुझे यहां पर, मैं फिर भी नहीं खाऊंगा। क्यों? क्योंकि खुदा ने मेरे साथ कलाम किया, क्योंकि मैं ईमान रखता हूं। मैं आपसे गुजारिश करता हूं, एक रिक्वेस्ट करने जा रहा हूं, इसको पर्सनल लेना तो ले सकते हैं आप, क्योंकि मैं रिक्वेस्ट तो कर रहा हूं खुदा का खादिम होते हुए। प्लीज अगर आप खाते पीते हैं ना कुछ, तो कोशिश करें कि बाइबल की आयत इस्तेमाल ना करें। उनके ऊपर जो कवर है ना, वो बाइबल का ना लगाएं कि जी बाइबल के अंदर ये आयत है, ये आयत है। इसको मिस अंडरस्टैंड ना करें और मिस इंटरप्ट ना करें।
हमने मिस इंटरप्रिटेट किए हुए इनको, हमने इसको इस ऐसे तरीके से इसकी इंटरप्रिटेशंस की है जो हमारी नस्लों को ख़राब कर रही हैं। सो मेहरबानी करके बाइबल मुकद्दस की सही तफसीर को या तो सुनिए या पढ़िए, खुद उसके कॉन्टेक्स्ट को पढ़िए कि ये कॉन्टेक्स्ट इसका है क्या, इसका सियाको सबाक क्या है, क्या खुदा यहां से सिखाना चाहता है। आयत को पकड़ के अपनी कमजोरियों को मजबूत करने के लिए बाइबल का ना इस्तेमाल करें। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, करना है खुलम खुला करे। दुनिया सारी आजाद है, दुनिया सारी। देखिए, जब आइन ने आपको इजाजत दी है, कानून ने आपको इजाजत, तो करें जो करना आपका जो दिल करता है। किससे आप डरते हैं? डरिए ना, किसी से डरिए ना। जो करना है खुलम खुला करे, इससे इस्तेमाल करके ना करें। ये मैं रिक्वेस्ट करूंगा, ये मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि बाइबल को ढाल बना के अपनी कमजोरी को साबित ना करे। ये गज़बे इलाही को आप दावत देंगे। जो करना है करें, इसको ढाल ना बनाए, वरना ये गुनाह मुआफ हो जाएगा, ये नहीं मुआफ होगा, ना इस जहां में ना आइंदा जहां में। ये गुनाह जो आप कर रहे हैं ना, जो गलतियां आप करते हैं, वो गलतियां आपकी ऐसे मुआफ हो जाएंगी। ऐसे आप कहे खुदा मुझसे गलती हो गई है, मुझे मुआफ कर दे, दैट्स इट। और अगर आप उस गलती को साबित करने की कोशिश करेंगे बाइबल से और कहेंगे जी बाइबल कहती है तो मैं कर रहा हूं, वो नहीं मुआफ होगी, वो नहीं मुआफ होगी। कल हम दानियल नबी की किताब के इसी सिलसिले को जारी रखेंगे और जानेंगे हलाल फूड क्या है, हलाल फूड कैसे बनता है, और हलाल फूड जो है वो बाइबल के अंदर कौन कौन से एनिमल्स हैं जिनको हम खा सकते हैं, कौन कौन से एनिमल्स नहीं खा सकते, और फिर क्या जो तकबीर का गोश्त है जिसके ऊपर तकबीर होती है, क्या हमें वो क्रिश्चियंस वो खा सकते हैं, या जो मुख्तलिफ जगहों के ऊपर गोश्त इस्तेमाल किया जाता है, क्या क्रिश्चियन इन गोश्त को, इस गोश्त को भी खा। मुझे बहुत से क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो मैं इनका सब का जो जवाब है कल इसको दूंगा। सो कल ठीक पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक रात 9 बजे और कनाडा के टाइम के मुताबिक सुबह 12 बजे, दोपहर 12 बजे मैं आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा, लेकिन इजाजत से पहले मैं आपसे चाहूंगा इस टीचिंग को राइट वे, जितने लोगों ने अभी इसको देखा है, हजारों की तादाद में लोग हैं जिनको मैं देख सकता हूं कि देखा है आपने, आप इस टीचिंग को शेयर करें ताकि बहुत से लोगों का भला हो और कलाम की मुनादी दुनिया के कोने कोने तक हो सके। खुदावंद आपको बरकत दे। हम दोबारा इसी सिलसिले को जारी करेंगे और इसी जगह से शुरू करेंगे कि खुदा कलाम क्या करता है, क्योंकि अब देखिए अभी कलाम करते करते 1.5 घंटा हो गया है और अभी बात स्टार्ट ही हुई है। खुदावंद आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपके साथ हो।